बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियां पैदा करे और हमें आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। आज के शो का आगाज़ कर लेते हैं और आज के शो में हालात जो हैं वो आप लोगों के सामने हैं। डिस्कस हम करेंगे कोरोना की मौजूदा सूरत हाल, लेकिन कोरोना से जुड़ी जो चीज़ें अब असरात सामने आना शुरू हो गए हैं। हम जो बार बार कह रहे थे कि अब ज़िंदगी जो है आपकी महदूद हो जाएगी एक बार फिर अगर आपने एहतियात ना की, और ऐसा ही हुआ है। अब आप देख रहे हैं कि बाज़ारों की टाइमिंग जो है वो भी कम करनी शुरू कर दी गई है और इसके साथ साथ दीगर स्टेप्स भी अब उठा रहे हैं। खैर, पहले सेगमेंट की तरफ जाते हैं और जान लेते हैं मौसम की सूरत हाल। जुनेद हमारे साथ है। जी जुनेद। जी, लाहौर शहर के मौसम की अगर बात की जाए तो महकमा मौसमियात के मुताबिक आज मौसम जज़वी तौर पर अबरलूद रहने का इम्कान है और आज शहर के मुख्तलिफ मकामात पर हल्की बारिश भी जो है वो हो सकती है। मौसम जो है वो जज़वी तौर पर अबरलूद रहेगा और बादल और सूरज की आंख मिचौली का सिलसिला भी दिन भर जारी रहेगा। और महकमा मौसमियात के मुताबिक आज स्मॉग जो है वो गुज़िश्ता दिनों की निस्बत जो है वो कम रिकॉर्ड की गई है और आज एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है 153 जो है वो रिकॉर्ड किया गया है। और क्योंकि मौसम जो है वो जुज़वी तौर पर अबरलूद है जिसकी वजह से स्मॉग में जो है वो कमी हुई है। अगर दर्जा हरारत की बात की जाए तो आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 21 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है, जबकि सुबह के वक्त कम से कम दर्जा हरारत जो है 13 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और इसी तरह अगर हवा में नमी के तनासब की बात की जाए, क्योंकि मौसम जुज़वी तौर पर अबरलूद है, इसकी वजह से सुबह के वक्त 71%, जबकि शाम के वक्त हवा में नमी का तनासब 60% तक जाने का इम्कान है। और महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 2 रोज़ तक मौसम जो है वो जुज़वी तौर पर अबरलूद ही रहेगा और बुध के रोज़ भी शहर में बारिश के इम्कानात जो हैं वो ज़्यादा हैं। ठीक है जी, बारिश के इम्कानात ज़्यादा हैं। जुनेद हमारे साथ मौजूद थे और बता रहे थे मौसम की सूरत हाल। खैर, टॉप स्टोरीज़ की तरफ चलते हैं और पहली खबर हमारे पास क्या है आपको वो बताते हैं। जी, खबर है पहली हमारे पास, तालीमी इदारे 26 नवंबर से 11 जनवरी तक बंद। कोरोना से मजीद 3 नवंबर 241 नए केस और एक्सपो क्वारंटीना सेंटर फाल करने का फैसला। पार्किंग प्लाजों की तामीर का मंसूबा 3 साल से खटाई में लागत 4 गुना बढ़ चुकी है। और अगली खबर है जी, मनशियात का बढ़ता इस्तेमाल मुआशरे के लिए वबाले जान बन गया। जी तो नाज़रीन, टॉप स्टोरीज आपने जान ली, इनको डिटेल में भी डिस्कस करेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे पेरेंट्स परेशान थे कि स्कूल बंद होंगे या नहीं। तो कल हमने देखा कि वज़रा की कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें तमाम सूबाई वज़रा ने भी शिरकत की और हतमी फ़ैसला किया गया। तजावीज़ सबकी जानिब से पेश की गई थी और जो हतमी फ़ैसला किया गया उसके मुताबिक 26 नवंबर से 10 जनवरी तक पाकिस्तान के तमाम तालीमी इदारे बंद करने का ऐलान किया गया है। 26 नवंबर से बच्चे घर बैठ कर पढ़ेंगे। वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद का ये कहना था। 26 नवंबर से 25 दिसंबर के तक कोरोना के बायस तालीमी इदारे बंद रहेंगे, जबकि 25 से 10 तारीख तक जो है, जनवरी की 10 तारीख तक सर्दियों की छुट्टियां दी जाएंगी, जिसके बाद 11 जनवरी से बाकायदा तौर पर तालीमी इदारे खोल दिए जाएंगे और उससे पहले भी मीटिंग होगी, मौजूदा सूरत हाल देखी जाएगी, जिसके बाद फैसला ये किया जाएगा। अब इस पर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हमने देखा, वफाकी वज़ीर की जानिब से ऐलान तो कर दिया गया। अब जब कल मुराद राज साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो वो ये कहते हैं कि अगर तालीमी इदारे बंद करने हैं तो पार्क्स बंद करें, बाहर रेस्टोरेंट बंद करें, खुले एरियाज बंद करें, ताकि बच्चे फिर घरों तक महदूद रहेंगे। कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं जो सामने आए हैं। खैर, इसके साथ साथ ना सिर्फ तालीमी इदारे बंद हुए हैं, इससे जुड़ी दीगर खबरें भी हमारे सामने आना शुरू हो गई हैं। यानी कोरोना के वार अब शिद्दत इख्तियार करते जा रहे हैं। तो ये सब चीज़ें जिसका हम बार बार जिक्र कर रहे थे कि अगर एहतियात ना की तो अल्टीमेटली हमें इस तरफ जाना पड़ेगा। खबरें डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर राव दिलशाद हुसैन मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम राव साहब। वालेकुम सलाम। क्या हाल चल रहा है? जी बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। राव साहब, हमने ना स्टूडेंट्स से तो सॉर्ट्स करवाए हैं, उनके तासुरात छुट्टियों पे जाने हैं। बच्चे हमेशा खुशी रहते हैं। तो आपके बच्चे भी स्कूल जाते हैं, मुझे जरा अपने तासुरात बता दें। मैं तासुरात अपने क्या बताऊं, कल सोशल मीडिया में बहुत ज्यादा वायरल मीम्स बनी थी जबरदस्त एक क्लिप खास तौर पे जो पढ़ के हंसी भी आती है कि बच्चों का वजीर आजम, नीचे वफाकी वजीर की फोटो थी।
تو اس طرح کی وہ مختلف چل رہی ہیں. اچھا لٹرلی ویسے تو حکومت عوام کی پسندیدہ ہو نہ ہو, اس فیصلے کے بعد حکومت بچوں کی بہت پسندیدہ ہو گئی. کہیں کبھی لیپ ٹاپس ملتے تھے تو کبھی بیگز ملتے تھے, لیکن اب جو ہے وہ جو صورتحال یہ ہے کہ چھٹیاں ملتی ہیں. بالکل. تو چھٹیاں, اور اتنی فنی قسم کی میمز ہر جگہ پہ سوشل میڈیا میں نظر آ رہی ہیں کہ سیریسلی آپ کو اتنی سیریس سچویشن میں بھی بچوں کے مذاق سمجھ نہیں آتے کہ کیا کس سائڈ. اچھا دیکھیے دوسری لہر کے حوالے سے جو تیاری ہے وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ اس حوالے سے فوکس کیا جا رہا ہے کہ اب دوسری جو لہر ہے اس میں مزید شدت آ سکتی ہے. اور اب بھی جو بالکل لیٹسٹ زاہد چوئی صاحب نے سٹوری دی ہے, یہ تو گزشتہ 24 گھنٹے تھے, جو آج ابھی گزشتہ 48 گھنٹوں کے اگر کل ملائیں تو یہ 11 اموات بن جاتی ہیں. 8 اموات آج ابھی جو لیٹسٹ فگرز آئے ہیں محکمہ صحت کی جانب سے وہ یہ ہیں, 3 تو رپورٹ ہو چکے ہیں. اور سیریسلی اس سے ڈر لگنا شروع ہو گیا ہے کہ جس طرح پہلے آپ کو ہر جانب سے یہ پتا چل رہا تھا کہ فلاں کی ڈیتھ ہو گئی کرونا کی وجہ سے, فلاں متاثر ہو گیا, فلاں وینٹیلیٹر پہ چلا گیا. بہت زیادہ اس کا مطلب ہے کہ شدت زیادہ ہے اس مرتبہ, اور ایسے کیسز بھی رپورٹ ہوئے ہیں کہ 2 سے 3 روز میں. اس کے اوپر آئیں گے, لیکن سب سے پہلے یہ جو فیصلہ کیا گیا ہے اس پہ بچوں کے تاثرات کیا ہے, اپنے ناظرین کو وہ دکھا دیتی ہیں. جی دکھائیے گا. صحیح تو نہیں ہو رہا, ہماری پڑھائی کا بہت نقصان ہو رہا ہے ہماری پڑھائی کا, لیکن کچھ بچے خوش ہیں جنہوں نے نہیں پڑھنا, لیکن ہماری تو پڑھائی کا نقصان ہو رہا ہے جنہوں نے پڑھنا. یہ ہماری ابھی پڑھائی ہماری شروع ہوئی تھی, ہم لوگ ماسک پہن کر سینیٹائزر کر کے آ رہے تھے, پھر ہمیں چھٹیاں ہو گئی ہیں جس کی وجہ سے ہمیں یہ فیل ہو رہا ہے. پہلے ہم ہفتے میں 2 دن آتے تھے, اب یہ بھی چھٹیاں ہو گئی ہیں. اب 1 ماہ ہو گئے جب یہ میں اسکول آئے ہیں, تو اب یہ بھی پڑھائی نہیں ہو رہی. ابھی تو ہمارا اسمارٹ سلیبس بھی نہیں مکمل ہوا ہے, تو چھٹیاں ہو گئی ہیں, اب یہ بھی نہیں کور ہوگا. بات یہ ہے کہ سب سے پہلے ہمیں بچے کی صحت جو ہے نا وہ عزیز ہے, تو لہٰذا اس حوالے سے کیونکہ کرونا ایک وبا کی صورت میں پوری دنیا میں ہے, تو بچوں کو چھٹیاں ہونی چاہیے اس سے پہلے کہ کوئی. اسٹوڈنٹس کے تاثرات کیا ہیں آپ نے دیکھا, کچھ اسٹوڈنٹس ہم کل سے سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں بہت زیادہ خوش ہیں, اور کچھ ہمارے ارد گرد یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس ایسے ہیں ہمارے اپنے دفتر میں کہ مجھے نہیں سمجھ لگ رہا وہ کیوں خوش ہیں. چھوٹے چھوٹے بچوں کی خوشی تو راؤ صاحب سمجھ آتی ہے. تو یہ چھٹیاں آپ کو پتہ ہے چھٹی جب بھی ملے خوشی کا احساس بھی دیتی ہے, خواہ وجہ اس کے پیچھے کوئی بھی ہو, لیکن یہ بڑا سیریس ایشو ہے اس پہ. لیکن اس دفعہ ساتھ واضح طور پر مراد راز صاحب نے کل کیا کہا ہے کہ پرموشن بغیر امتحان کے نہیں ہوگی, آن لائن کلاسز ہوں گی. بہت سارے سوالات ہیں. آن لائن کلاسز سے میں نہیں سمجھتا کہ وہ کوئی اتنا ہے. آن لائن کلاسز نہیں ہے, آپ کے 4 بچے ہیں, آپ 4 بچوں کو علیحدہ موبائل لے کے دیں گے, کچھ علیحدہ لیپ ٹاپ لے کے دیں گے. ایگزیکٹلی یہ ایشو بھی ہے, اور خاص طور پر آپ کو پتہ ہے 3-4 بچوں کی تو ہر گھر میں یہ اس طرح سے ہوتا ہے, تو ایک دم سے کس طرح سے آن لائن کلاسز آپ ارینج کر سکتے ہیں. پھر جو سرکاری سکولز ہیں وہاں پر تو آن لائن کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے. پرائیویٹ سکولز میں تو پھر بھی جو ایک میکانزم ہے گوگل کلاس روم بنا کے دے دیا اور اس کے بعد یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. لیکن ایشو از دس کہ اب آپ نے یہ ڈیسیجن کیا ہے, لیکن ساتھ ہی آپ نے جو صوبائی وزیر تعلیم کے جو تحفظات ہیں وہ بڑے معنی خیز ہیں. دیکھیے اگر تو آپ نے بچوں نے چھٹیاں کرنی ہیں اسکول سے اور پھرنا ہے گھومنا ہے, اور ایسا ہوا بھی راؤ صاحب, ہم نے دیکھا ایسا ہوا نہیں, ایسا ہو رہا ہے روزانہ کی بنیاد پر. آپ زو کو دیکھ لیں, آپ آڈیٹوریمز کو دیکھ لیں, کسی بھی جگہ پر دیکھ لیں, تو آپ کو جو گیدرنگ ہے وہ نظر ضرور آئے گی. تو پھر اس طرح کے جو پبلک پلیسز ہیں وہاں پر بھی گیدرنگ کو, یہ بات بالکل حق بجانب ہے کہ اگر سکولز میں نہیں تو پھر کہیں بھی نہیں. اور ابھی تک جو گورنمنٹ ہے وہ مصلحت کا شکار ہے. دیکھیے یہ بہت بڑا ایشو ہے اور یہ قومی نوعیت کا ایشو ہے. اس میں ہونا یہ چاہیے تھا کہ گورنمنٹ فوری طور پر اپنا ایک ڈیلیگیشن جو ہے وہ اپوزیشن کی جانب بھیجتی اور مشترکہ طور پر ایک پالیسی جو ہے وہ سامنے آتی. بدقسمتی سے ہمارے ہاں یہ ٹینڈنسی نہیں ہے ایک دوسرے کو تسلیم کرنے کی, چونکہ روایت نہیں ہے. تو نیا سیاسی کلچر, نئے پاکستان میں بھی نیا سیاسی کلچر جو ہے وہ پروان نہیں چڑھ پا رہا. تو پھر جو روایتی طور پر ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان کی بات کریں, یہ نیا پاکستان کب کا پرانا ہو چکا ہے. ہم اس نئے پاکستان کی بات کریں جہاں چھٹیاں ہی چھٹیاں ہیں, ہر چیز کی چھٹی ہے اور چھٹیوں کے علاوہ اور کچھ نہیں مل رہا. تو ظاہر ہے لوگوں کی جو صحت ہے اس کو فوقیت
دینی چاہیے, ضرور دینی چاہیے, لیکن اگین اب ہم بیک ٹو دا نیوز. راؤ صاحب, پلان کوئی نہیں کیا گیا, آپ نے اسکول بند کر دیے, آپ نے کوئی ایک پراپر پلان نہیں کیا گورنمنٹ اسکولوں کے لیے, پرائیویٹ اسکول. اچھا, پرائیویٹ اسکول سم ہاؤ کسی نہ کسی طرح اپنا کوئی ایک طریقہ کار بنا بھی لیں گے, بچوں کو انگیج کر بھی لیں گے. اگین وہ پرائیویٹ اسکول جو کہ تھوڑے نچلے لیول کے ہیں, جن کی فیسیں اتنی زیادہ نہیں ہیں, وہ کس طرح سے مینج کریں گے, پیرنٹس کس طرح سے مینج کریں گے. آپ نے یہ نہیں بتایا کہ آپ اسکولوں کی فیسیں کن بنیادوں پر لیں گے. وہ پیرنٹس جو کہ گھر میں بچوں کے انٹرنیٹ کے خرچے بھی اٹھائیں گے, موبائل فون کے خرچے بھی برداشت کریں گے, اور آپ کو فیسیں بھی دیں گے, آپ کیا فیسوں میں کچھ کمی پیشی کر رہے ہیں؟ اس میں حد تو یہ ہے کہ ٹرسٹ کے نام پر چلنے والے جو سکولز ہیں وہ بھی جو ڈسکاؤنٹ ہے وہ بھی تب شاید انہوں نے دیا جب بہت زیادہ سختی کی گئی. تو پھر اس پہ گورنمنٹ کو بڑا کلیئر ہونا چاہیے کہ بچے سکولز جا نہیں رہے اور جو فیسیں ہیں وہ مل رہی ہیں. اس میں سب سے زیادہ جو نقصان ویسے ہو رہا ہے جو انتہائی چھوٹے سکول ہیں جن کی فیس 1000-1500 روپے تک ہے, ان کا زیادہ نقصان ہو رہا ہے کیونکہ وہ پیچھے بھی نہیں جا سکتے. جو بڑے سکولز ہیں جن کا سکول بند ہو یا کھلا ہو, ان کا میٹر وہ جو چلتا رہتا ہے پیسوں کا, ان کے اکاؤنٹس میں پیسے جمع کروانے کے لیے جو قطار میں لوگ ہیں وہ لگے رہتے ہیں, پیرنٹس لگے رہتے ہیں, اور ان کو کم از کم اب ریلیف ضرور دلوانا چاہیے. گورنمنٹ اسکول تو بند کر رہی ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو فیسوں میں کمی ہے اس کو بھی انشور کرنا چاہیے. کم از کم دو ماہ کی جو فیسیں ہیں وہ اس میں واضح کمی آنی چاہیے, اور 50% تک کمی آنی چاہیے. جو 20% کی آپ کمی کرتے ہیں, یعنی جو اگر کوئی پیرنٹس 5000 دے لے گا تو وہ 6000 بھی دے سکتے ہیں, تو اس سے فرق نہیں پڑتا. آپ جو 15 یا 20% کا جو ڈسکاؤنٹ آپ کہیں گے اس کو جو ہے وہ میکسیمم ہونا چاہیے, کم از کم 50% تو ہو, کیونکہ آپ کے ایکسپینڈیچرز تو ہو نہیں رہے. سیلریز دینی ہے آپ نے, صرف سیلریز دینی ہے, اور اس کے علاوہ آپ کے جو ایکسپینڈیچرز ہیں بہت زیادہ ایکسپینڈیچرز ہوں گے. جو آپ سٹاف کو بلا رہے ہیں ان کی جو الیکٹریسٹی ہے وہ خرچ ہوگی. سردیوں میں تو وہ بھی اس کا بھی وہ نہ ہونے کے برابر ہو جاتا ہے, منیمائز ہو جاتا ہے. تو پیرنٹس کو بھی تو ریلیف دیں. پیرنٹس کیا کریں, کاروبار کی جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے, بندشیں ہیں ابھی تک, مختلف جو بزنس ہیں ان میں بندشوں کا سامنا ہے. کی جا رہی ہے کہ 26 نومبر سے 6 بجے مارکیٹس وغیرہ بھی بند ہو جائیں گے, اور مارکیٹس بند کرنے کے حوالے سے آپ یہ کہہ رہے ہیں تو یعنی اگر 6 بجے بند کریں گے تو کیا 6 بجے کے بعد کووڈ-19 چھٹی پہ چلا جائے گا؟ ایسا نہیں ہوگا. آپ اگر آپ نے بند کرنا ہے تو پھر پراپر بند کر دیں, نہیں بند کرنا تو پھر 2-3 گھنٹوں کا وہی مارجن ہوتا ہے. مجھے بتائیں کہ کسی بھی جگہ پہ بزنس جو ہے وہ 5 بجے کے بعد ہی ہوتا ہے. کیوں ابھی آپ دکاندار کسی بھی مارکیٹ میں چلے جائیں آپ کو کوئی مارکیٹ کھلی نظر نہیں آئے گی؟ اس لیے نہیں آئے گی کہ لوگ صبح کے اوقات میں کام پر ہوتے ہیں اور سیکنڈ ٹائم میں جو خریداری ہے وہ لوگ کرتے ہیں. یہ آج کی بات نہیں ہے, یہ ایک پرانا سلسلہ ہے. تو اس کو منیمم جو ہے وہ 10 بجے تک ضرور رکھیں تاکہ کیونکہ ہمارا بیسک دوسری مقصد ہے جانب رش آپ کم کا کرنا ہے. ویڈنگ سیزن آن ہے, ویڈنگ سیزن کی وجہ سے بھی جو آپ کی مقامی معیشت ہے وہ اس کو بہت بڑا سہارا ہے جو ویڈنگ سیزن کی وجہ سے, لیکن ان کا بھی برا حال ہے. اس میں بھی ہم نے ابھی اپڈیٹ سکھائی ہیں کہ کارروائیاں ٹائم ٹو ٹائم کی جا رہی ہیں. خیر, کرونا کی بگڑتی ہوئی صورتحال یہ ہم نے آ کے ڈسکس کرنا ہے, لیکن راؤ صاحب آپ نے اسی طرح سے دفتر آنا ہے, اپنی ڈیوٹی کرنی ہے. اب اس کے بعد شاید آپ یہ سوچ رہے ہوں کہ میں ابھی اسکول میں, وہ کیا عشق کا دستور ہے, جب نرالا دیکھا جس نے سبق یاد کیا اس کو چھٹی نہ ملی, تو ہم نے وہ سبق ہم نے تو سبق یاد کیا تو چھٹی کیسی ہے؟ بالکل صحیح. ناظرین, ہم واپس آئیں گے. انتہائی سنجیدہ معاملہ ہے. آن لائٹر نوٹ ہنسی مذاق میں ہم نے یہ بات کر لی, لیکن اب جب واپس آئیں گے تو موجودہ صورتحال ہم ڈسکس کرنے والے ہیں کہ ہسپتالوں میں کیا صورتحال ہے, کرونا کیسز کس طرح سے بڑھ رہے ہیں, اور ایک بار پھر قرنطینہ سینٹر جو ہے اس کو فعال کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. اور اب ڈسکس کرنے والے ہیں کرونا کی موجودہ صورتحال. کل تک کے فگر جو تھے ہمارے پاس 3 اموات اور 241 نئے کیس, اور اب راؤ صاحب نے جیسا کہ پہلے ہی ڈسکس کر لیا تھا کہ 8 اموات ہو چکی ہیں. ایکسپو سینٹر قرنطینہ کو فعال کرنے کا فیصلہ بھی کر لیا گیا ہے, یعنی لوڈ ایک بار پھر سے پچھلے ٹینیور والا آ رہا ہے, جس کو اب کیٹر کرنے کے لیے فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ جو ایکسپو سینٹر والا قرنطینہ سینٹر تھا اس کو فعال کیا جائے. ہسپتالوں میں جگہ کم پڑنے لگی ہے. جس طرح سے کیسز ہمارے سامنے آ رہے ہیں, فگرز ہر روز ڈبل ہوتے چلے جا رہے ہیں, لیکن عوام کیوں نہیں ڈر رہی ہے؟ راؤ صاحب دیکھیے, سب سے پہلی بات تو عوام کو, شہریوں کو جو 21 مارچ کی سچویشن ہے اس کو اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے. اگر تو شہری چاہتے ہیں کہ مزید بندشیں نہ ہو, جس کا کہ کل
इंदिया भी डिप्टी कमिश्नर लाहौर ने दिया है कि अगर सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल होती है, क्योंकि अब देखें ना, तो अगर डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट कार्रवाइयां करे तो उस पे लोगों का गम गुस्सा देख रहे हैं हम। 1000 की कैपेसिटी होगी आपका जो हाई डिपेंडेंसी यूनिट है, जो माजी में जो इसको क्वारंटीन सेंटर बनाया गया था, अब वहाँ पर और 1000 बेड तो है, लेकिन ऑक्सीजन कितने लोगों के लिए? 280 लोगों के लिए। उसके भी जो सीरियस पेशेंट्स होंगे, वेंटिलेटर वहाँ पे नहीं है। वेंटिलेटर की आपको वो मियो हॉस्पिटल या जिना हॉस्पिटल सेंटर की बता रहे हैं, जिसको हाई डिपेंडेंसी, ठीक है, अच्छा हाई डिपेंडेंसी यूनिट है ये। अब फील्ड हॉस्पिटल होगा, वहाँ पे 20 डॉक्टर्स भी होंगे मौका पर मौजूद, नर्सिस और पैरामेडिक स्टाफ भी होगा। लेकिन पहले तो ये क्वारंटीन सेंटर था, अब ये हाई डिपेंडेंसी यूनिट है, यानी प्रॉपर फील्ड हॉस्पिटल होगा लेकिन विदाउट वेंटिलेटर। वेंटिलेटर कोई नहीं होगा। 280 लोगों को बैक वक्त ऑक्सीजन मुहैया की जा सकेगी। के अस्पताल में, फील्ड हॉस्पिटल में आपको सिर्फ 280 मरीजों के लिए ऑक्सीजन, नहीं ऑक्सीजन 280 मरीजों के लिए होगी, उनको वहां पर रखा जो जा सकता है वो 1000 तक। अच्छा मुझे बताएं कि शहर की आबादी है 1 करोड़ तकरीबन 12 लाख और ये 1.25 करोड़ तक जाती है, 1 करोड़ 25 तक जाती है, क्योंकि लोग यहाँ पर काम करने के लिए भी आते हैं, वो भी मार्जिन है। तो अगर खुदा ना खास्ता अगर लोगों ने अपना रवैया ना बदला तो 1000 की कैपेसिटी के बाद मैक्सिमम गवर्नमेंट क्या करेगी, 5 से 6000 कैपेसिटी के और 2-3 जो इसी तरह की हाई डिपेंडेंसी यूनिट है वो बना लेंगी। उसके बाद क्या होगा बिल्कुल उससे आगे कैसे होगा? तो उस सिचुएशन को ज़हन में रखिए। अभी तक लाहौर शहर में कोविड की वजह से 1162 अमवात रिपोर्ट हो चुकी हैं लाहौर शहर में, और उसमें हर उम्र के लोग हैं, 56,980 जो पेशेंट्स हैं वो रिपोर्ट हो चुके हैं अब तक। तो अब बात यह है कि अब आपने एक फैसला करना है कि आपने पॉजिटिव केसेस की फहरिस्त में जाना है या अपने आप को और अपने घर वालों को भी सेव रखना है। देखिए हमारी जो समाजी बंदिशें हैं वो इस तरह की हैं कि बहुत बड़ी बड़ी फैमिलीज हैं लेकिन घर छोटे छोटे में रह रही हैं, तो ऐसी सूरत में खुदा ना खास्ता किसी एक को भी हो तो इसका मतलब है पूरा घर मुतासिर हो सकती है। अब ये जो हम देख रहे हैं स्कूल बंद किए जा रहे हैं, टाइम महदूद किए जा रहे हैं, ये असरात कम करने के लिए किए जा रहे हैं। लेकिन राव साहब मेरे सामने जो खबर है मार्केटों की, कि मार्केटों में लोग संजीदा नजर नहीं आ रहे। आप स्कूल बंद कर लेंगे, आप लोगों को महदूद टाइमिंग, आपकी मार्केटों में फिर रश रहेगा, आपकी मार्केटों में SOPs पर कोई अमल दरामद नहीं कराएगा, आपकी इंतजामिया भी वहां नहीं पहुंचेगी, तो फिर आपके स्कूल बंद करने का फायदा क्या हुआ? अन्ना यूसुफ, हमारा सबसे जो बड़ा मसला है वो हम कहते हैं कि कोई आके हमारे हिस्से का काम कर दे, हमें ना करना पड़े। तो ये जो सूरत हाल है, इससे आप तभी नमर्द आजमा हो सकते हैं कि आप खुद से ये डिसाइड करें कि आपने अपना किरदार हर हद तक जो है वो अदा करना है। जब और इस वेव से बचने की सबसे बड़ी जो हो सकती है, मैं समझता हूँ वजह हो सकती है इसके पीछे, वो आपका अपना किरदार हो सकता है। आपको खुद को बचाना है और अपने घर वालों को भी बचाना है। लेकिन दूसरी जानिब हम सभी जो चीज़ें हैं वो एडमिनिस्ट्रेशन पर डालते हैं, गवर्नमेंट पर डालते हैं, और मैं ये समझता हूँ कि इसमें गवर्नमेंट क्या कर सकती है। गवर्नमेंट सड़कों पर कान तो नहीं पकड़वा सकती कि आपको फौरी तौर पर, गवर्नमेंट मैक्सिमम सील कर सकती है। मैं आपकी इस बात से एग्री नहीं करती। मेरी बात सुने, इंतजामिया बाजारों में जाके ये तो देख सकती है, अपने जितने भी इतनी टीम उन लोगों ने रखी हुई है, उनसे कम से कम ये तो इंश्योर करा सकती है कि अगर कहीं खिलाफ वर्जी हो रही है वहां आप कहीं ना जाएं, आप शहर की बड़ी मार्केटों में सिर्फ चले जाएं। ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन आपके पास जो ह्यूमन कैपेसिटी है उसके मुताबिक ही आपने इंतजाम करने हैं पूरे शहर को। सर आपके पास जो कैपेसिटी है वो क्या कर रही है, आप ये बता दें। मुंह में जीरा के बराबर आप तो बेहतर तरीके से कवरेज करते हैं। जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसके लोग ऊंट के मुंह में जीरा के बराबर हैं। वो हर जगह पे, आपको पता है कि एक मार्केट में अगर बंद करके आते हैं, बता दें वो क्या कर रही है। अगर एक मार्केट में, अगर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन एक मार्केट में अगर बंद करती तो आपको पता है कितना प्रेशर आता है, पॉलिटिकली भी प्रेशर आता है, और सबसे बड़ी बात कारोबार का भी हर्ज होता है। मत करें मार्केट इन सारी सूरत हाल से चेक एंड बैलेंस रखना किसकी रिस्पांसिबिलिटी है राव साहब? ऑब्वियसली चेक एंड बैलेंस जो रिस्पांसिबिलिटी तो गवर्नमेंट की है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इस पर काम भी कर रही है, लेकिन हर किसी के पीछे मुझे बताएं लास्ट में आपने कौन सी शादी अटेंड की है, मुझे बताएं वहां पे कितनी जिम्मेदारी का मुजाहरा किया लोगों ने? नहीं किया। मैं बताता हूं आपको, मैंने 20 शादियां अटेंड की हैं पिछले महीनों में, 2 महीने, लेकिन करना है, मैंने शादी में भी लोगों को देखा मास्क पहने हुए, वो लोग करते हैं। नहीं होता, पर मैंने इंतजामिया का कोई बंदा किसी शादी में नहीं देखा। नहीं होता, इंतजामिया ने पाबंद कर दिया है होटल जो शादी हाल वालों को कि आपने हैंड सैनिटाइजर देना है और मास्क देना है बाहर से गुजरते हुए। वो मिल रहा है, उसके बावजूद हो क्या रहा है, वो पॉकेट में जा रहा है।
یعنی ماسک کا استعمال سب سے بنیادی جزو ہے، سماجی فاصلہ اور ہینڈ سینیٹائزر کا استعمال، یہ تین مجھے صرف بتا بنیادی دیں اصول ہیں۔ مارکیٹوں میں ایس او پیز پر عمل درآمد کون کرائے گا؟ کون کرائے گا؟ اوبیسلی یہ ذمہ داری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی ہے، اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جس حد تک کر سکتی ہے وہ کر رہی ہے، لیکن بہت ساری جگہوں پہ ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ شکایات بھی آتی ہیں۔ راؤ صاحب میں جس مارکیٹ میں گئی ہوں نا، میں نے کہیں پر بھی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا کوئی ایک اہلکار بھی نہیں دیکھا، میں نے کسی دکان میں یہ نہیں دیکھا۔ آپ بھول گئی ہیں میرے خیال سے، بڑے معصومیت سے آپ کہہ رہی ہیں نہیں دیکھا، کہاں پہ گئی ٹائیگر فورس آپ کی جس نے یہ کام کرنا تھا؟ یہ اس کی ذمہ داری تھی، اس لیے ٹائیگر فورس بنائی گئی تھی، اس لیے کووڈ کا فنڈ اکٹھا کیا گیا تھا۔ پہلے کبھی نظر آئی تھی نا، اب نظر آئے گی۔ اب دیکھیے آپ لاہور شہر میں 28,000 لوگوں کی رجسٹریشن ہے، 28,000 کی، اور جو آپ کی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی مشینری ہے وہ محض 5 سے 10,000 ہوگی۔ اچھا، ہم نے ابھی شادیوں پہ کارروائیاں دکھائیں، ابھی ہماری نیوز ہیڈ لائنز میں ہم نے دکھائی، سٹورز پہ کارروائیاں دکھائیں، کسی وہ جہاں جاتے ہیں وہ کارروائی ہوتی ہے، لیکن یہ ہر جگہ پہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا پوسیبل نہیں ہے پہنچنا۔ میں یہ بات کر رہا ہوں، لنڈا بازار کے باہر سے نہیں گزر سکتے، آپ کیسز بڑھتے ہوئے ہر روز رپورٹ کر رہے ہیں، وہاں کون ایس او پیز پر عمل درآمد کرائے گا؟ آپ اچھرا بازار چلے جائیں، آپ اندر داخل نہیں ہو سکتے، کون ایس او پیز پر عمل درآمد کرائے گا؟ آپ 6 بجے کا ٹائم اگر مقرر کر دیتے ہیں، وہاں پہ رش نہیں سنبھالا جائے گا، کون ایس او پیز پر عمل درآمد کرائے گا؟ نیگلیجنس تو ہے، لیکن اس کو آپ کو پورا کرنے کے لیے آپ کو پوری ایک ہیومن فورس چاہیے، جو نہیں ہے۔ سچ یہ ہے، جو آپ کے پاس، آپ نے کیا کیا ہے، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے تمام جو اپنے پٹواری ہیں ان کو باہر نکالا ہوا ہے، تو وہ کیا کریں گے؟ وہ دفاتر کے کام کر نہیں سکتے۔ اگر آپ تعلیمی ادارے بند کریں، ریسٹورنٹ بند کریں، شادیاں بند کرانے ہیں، تو پھر آپ کو اس طرف بھی آنا ہے، مارکیٹوں میں بھی رش کو آپ کو مینج کرنا ہے۔ کل ہی جب ڈپٹی کمشنر سے میں نے یہ پوچھا ہے کہ کس طرح سے ایس او پیز پر عمل درآمد کو یقینی بنائے گا، انہوں نے کہا ہم تو ہر طرح سے کوشش کر رہے ہیں، لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اگر لوگوں نے رویہ نہ بدلا، اب خود سے ذمہ داری کا مظاہرہ نہ کیا، تو پھر پراپر لاک ڈاؤن پھر لگانا پڑے گا اور کوئی حل نہیں ہوگا۔ تو ان ساری بندشوں سے بچنے کے لیے مجھے بتائیں، سب سے زیادہ ضروری ہے وہ آپ کا اور میرا اپنا کردار ہے۔ ہم خود سے سر ہم تو کر لیں گے، مجھے اگلی خبر کی طرف جانے دیں، ہم تو بار بار لوگوں سے ریکویسٹ بھی کر رہے ہیں۔ اب یہاں پہ کس کا کردار ہے جو کوارنٹین سینٹر کرونا فنڈ میں خرد برد ہے؟ اب یہاں پہ کس کا کردار ہے؟ یہاں عوام کو ہم کیا میسج دیں؟ مجھے یہ بتا دیں۔ ایگزیکٹلی، یہ کوارنٹین سینٹر کی بجائے یہ آلات کی بات بھی ہو رہی ہے یہاں پہ، جو مہنگے داموں جو آلات خریدے گئے، اس ایشو کو نیب نے ٹیک آف کیا ہوا ہے، اور نیب نے ٹیک اپ کر لیا اس ایشو کو۔ اب اس پر ظاہر ہے جب انکوائری مکمل ہوگی تو سب کچھ سامنے آ جائے گا۔ تو جو مہنگے آلات کی خریداری ہے، افسوس ہوتا ہے راؤ صاحب، سنجیدگی کا عالم یہ ہے۔ اچھا، یہ ہمارے ہاں سب سے بڑا مسئلہ یہ بھی ہے، اسی وجہ سے جو آپ کی حکومتی مشینری ہے وہ چل نہیں پا رہی۔ اب کووڈ-19 میں آپ نے دیکھا کہ جس طرح سے پورے شہر کو ڈس انفیکشن کے لیے، ظاہر ہے یہ وسائل خرچ ہوتے ہیں، یہ مفت میں نہیں ہوتے۔ آپ نے جگہ جگہ سپرے کروایا، آپ نے کوئی جگہ ایسی نہیں چھوڑی۔ لاہور شہر کی 1,000 مارکیٹس میں آپ روزانہ کی بنیاد پر جو ڈس انفیکشن سپرے کرواتے ہیں۔ اب مجھے بتائیں کہ جو آپ نے کلورین خریدتے رہے ہیں، کیا وہ آپ کو کوئی مفت میں دے جائے کہ آپ سڑکوں میں مار دیں؟ جہاں پر وہ تیار ہوتی ہے وہ مفت میں ملنی چاہیے۔ پھر اس کے لیے جان کو جوکھوں میں ڈال کر جو لوگ کام کرتے رہے، ان کے لیے جو آلات کی خریداری رہی ہے، کیا وہ آپ کو کوئی مفت میں دے جائے؟ وہ ظاہر ہے آپ کو ایک طریقہ کار ہے، پیپرا رولز ہیں، یا قدرتی آفت ہے، یہ اس سے نمٹنے کے لیے آپ کو فوری طور پہ خریدنا ہے، چیزیں تو خریدنی ہیں آپ نے، مہنگی یا سستی۔ اب مجھے بتائیں، اب اس کیس کے 5 روپے میں ملنے والا ماسک مجھے 5 روپے میں 22 روپے آپ نے خریدا ہے، 22 روپے میں۔ آپ کو پتا ہے کہ 5 روپے کا ماسک کبھی بھی نہیں تھا، 10 روپے کا تھا منیمم، جو ہم نے 50 کا بیچا، جو ہم نے 50 کا بیچا، اس میں کہیں نہ کہیں تو آپ کو مجھے بتائیں کہ 5 روپے کا ماسک تو کہیں پر بھی نہیں تھا۔ اور سارا کچھ جو ہے یہ اس طرح کے اقدامات سے آپ حکومتی مشینری کو مزید یہ کہہ رہے ہیں کہ کووڈ کے لیے اب خبردار ہوشیار رہنا، کوئی چیز نہ خریدنا ورنہ اسی پھاڑ لیں گے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ اب مجھے بتائیں، ایک طرف ہم بات کر رہے ہیں شدت
आ रही है दूसरी लहर में, तो शिद्दत से बचाने के लिए आपने इकदामात नहीं करने। इकदामात क्या आपने हाई डिपेंडेंसी यूनिट अब 1000 हॉस्पिटल का फिर से फ्लोरिश कर दिया है, तो मुझे बताएं ये मुफ्त में हो जाएगा? नहीं, उसके हालात भी ये मुफ्त में होगा। ऑक्सीजन की खरीदारी है, ये मुफ्त में हो जाएगी। वहां पर स्टाफ को, वहां पर पीपीई खरीदा जा रहा है, लोगों तक उसके पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट आपने देना है, क्या वो मुफ्त में आपको मिल जाए? अस्पतालों में तो आपको वो ग्लासेस चाहिए, क्या वो आपको मुफ्त में मिल जाए? वो तो मिल जाएंगी, लेकिन मुझे सिर्फ ये नहीं मिलती। राव साहब, अस्पतालों में अभी तक डॉक्टर्स एहतजाज कर रहे हैं कि उनके पास नहीं है किट्स, तो कैसे मिले? जब हुकूमती मशीनरी महकमा से जिसने खरीदना है, जिसने अलाउ करना है, जिसने एजेंसी लगाकर कहना है कि ये अशिया उनके कॉन्ट्रैक्टर्स फराहम कर दें, जब वो कर ही नहीं सकेंगे तो किस तरह पहुंचेगी? मुझे तो फिर ये चीजें हमने ना हम बुनियादी तौर पे तस्वीर का हुकूमत संजीदा नहीं है, तस्वीर का एक रुख देखते हैं, दूसरा नहीं देखते, जिसकी वजह से इश्यूज है। संजीदा महकमा सेहत नहीं है ना, ऑब्वियसली ये इश्यूज हैं। अगर आप कंट्रोल करने के लिए तो सब कुछ करें। राव ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक ले लेते हैं। नाज़रीन, हम ब्रेक लेते हैं। ये मामला जो है मुझे लगता है काफी अब आगे बढ़ने वाला है। ब्रेक के बाद इस पे बात करते हैं। सो नाज़रीन, खतरात बढ़ते चले जा रहे हैं और हम सूरत हाल डिस्कस कर रहे हैं कोरोना की, जिससे जुड़ी चीजें जो हैं उस पर किस कदर संजीदगी है वो हम डिस्कस करें। राव साहब, स्प्रे हमने बात की कि करवाया जा रहा है, बहुत सारे लोग शिकायतें कर रहे हैं कि कहीं पे भी नहीं स्प्रे हो रहा। एग्जैक्टली, अच्छा सवाल है, हो ही नहीं रहा कहीं पे। डिसइंफेक्शन स्प्रे कहीं पे हो नहीं रहा। बहुत ज्यादा अगर कहीं पे जरूरत है, कोई गैदरिंग है, तो उसके लिए एक बैकअप जो मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन के पास मौजूद है, वो बहुत ज्यादा शिकायत की सूरत में या जो एरियाज हाल ही में लॉकडाउन किए गए वहां पर इस हद तक किया जा रहा है। और बहुत जरूरी है कि कम से कम जिन एरियाज में आपके केसेस आ रहे हैं, जिधर आप लॉकडाउन कर रहे हैं, लॉकडाउन वाले एरियाज में हो रहा है, लॉकडाउन एरियाज में भी अगर वहां पर जरूरत है तो किया जा रहा है, अदरवाइज वहां पर भी नहीं किया जा रहा। इसलिए नहीं किया जा रहा कि जब ये शुरू किया गया था 9 मार्च 2020 को, तो पूरी शहर की जो 1000 से ज्यादा मार्केट्स हैं उस वहां पर डिसइंफेक्शन स्प्रे किया गया, मिस्ट क्वीन के नाम पे आ गई। दूसरी लहर में क्या हो रहा है? दूसरी लहर में अभी तक हमने वो एक्टिविटी नहीं देखी जो हम पहले में देखते थे। बिल्कुल ये गफलत है और इसका खमियाजा भुगतना पड़ सकता है। इसके लिए जिला इंतजामिया को, मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन को जिस तरह से मुतहरिक होना चाहिए डिसइंफेक्शन स्प्रे के लिए, मैं कम से कम मैंने नहीं देखा कि रिसेंट 10 डेज में हमने कोई इनकी मशीनरी मोबिलाइज होती हुई देखी हो या इसके हवाले से कोई इक़दामात देखे हो। कुछ भी नहीं किया जा रहा। ये बता दें कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है, और अगर किसी भी इलाके में लोगों को इस तरह की शिकायत हैं तो वो अपनी शिकायत कैसे और किस तक पहुंचाएं? ये 115 है जो डिस्ट्रिक्ट फायर ब्रिगेड है, उन पे ये राब्ता करें, उन पे अपनी शिकायत, बल्कि जरूरत ही नहीं कि डिप्टी कमिश्नर के ट्विटर पे जाएं और उस पे लिखें। सबसे बेस्ट जो हल है, और फौरी तौर पर वहां पर जो सुनवाई भी होती है। तो अभी तक तो यही सूरत हाल है, लेकिन आगे क्या होती है। तो बहरहाल इसके लिए जिस तरह से पहले प्लानिंग थी, ऑटो रिक्शा, छोटी गलियों के लिए ऑटो रिक्शा एक तैयार किया गया, मिस्ट रिक्शा था, वो स्प्रे करता हुआ चला जाता था डिसइंफेक्शन स्प्रे, और बड़ी जो गाड़ियां थी उनमें मिस्ट क्वींस मुतारफ करवाई गई, वो मुकामी सतह पर तैयार की गई, वसाइल की बचत हुई। लेकिन उसके बाद जब तो अब अगर इस तरह के एतराज़ात किया जा रहा, तो किस चीज का इंतजार किया जा रहा है? इंतजार किया जा रहा है कि मजीद हालात ख़राब हो। मेरे ख्याल से तो यही है, इससे ज़्यादा और क्या कह सकते हैं कि खुदा न खास्ता सूरत हाल ख़राब होगी तो फिर जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है वो इस पर कान धरेगी, पहले ही धर लेने चाहिए। साबिक दौर में हमने देखा था कि दानिश अफजाल थे, उन्होंने कबल अज़ वक्त 21 मार्च को लॉकडाउन अनाउंस हुआ था, उससे पहले 8 और 9 मार्च को उन्होंने शहर की जो मार्केट्स हैं वहां पर डिसइंफेक्शन स्प्रे करवाना शुरू कर दिया था। आपका PSL उस वक्त चल रहा था, तो उसी दौरान यानी तैयारी जो थी वो पहले कर ली गई थी। अब उस तरह से तैयारी नजर नहीं आ रही। इसमें यकीनन कोई ना कोई मसलत आड़े आई है जिसको हम भी अच्छा राव साहब, इस चीज से तो आप एग्री करेंगे, इतना बड़ा शहर है, इतने ज्यादा मसाइल हैं। हमने देखा डीसी साहब ने एक आधी दफा कोई खुली कचहरी भी लगाई है, लोगों के मसाइल सुने हैं। अब आपने 115 नंबर नाजरीन बताया गया जिधर आप शिकायत कर सकते हैं। डीसी साहब के ट्विटर पर भी आप कचहरी की आप बात कर रही हैं, वो खिदमत कचहरी है। हर माह की जो पहला वर्किंग डे होगा, यानी 1 और 2, अगर छुट्टी आती है यकम को तो फिर 2 को, अदरवाइज यकम को वो
हर महीने जब भी शुरू होगा, दिसंबर शुरू होगा, मुझे तो वो सिर्फ लगेगी। बता दें लोगों की दादरसी के लिए, अगर लोग कॉल करते हैं तो इस पर किस तरह अमल दरामद होता है? फौरी तौर पर एक्शन होता कॉल है? से ज्यादा इफेक्टिवली जो इस वक्त काम हो रहा है वो डीसी के ट्विटर पे जाएं और वहां पर शिकायत रजिस्टर्ड करवाएं तो ज्यादा बेहतर है। बल्कि पाकिस्तान सिटीजन पोर्टल पर भी आप करवा सकते हैं। पॉइंट ये है कि आम लोगों के पास ट्विटर तक उनकी रसाई नहीं है। अगर नहीं है रसाई तो वो क्या 1 महीना इंतजार करेंगे कि डीसी साहब को लेकर कचहरी लगाएं? बिल्कुल भी नहीं। वो 115 पे कॉल करें, जो डिस्ट्रिक्ट फायर ब्रिगेड का अमला है, सबसे बेस्ट तो यही है, वहां पर कॉल्स मौसूल भी होती हैं। 1122 पे कर दें, वहां पर भी उनके पास भी वो फॉरवर्ड भी करते हैं, उनके पास कॉल चुके रिसीव होती है तो वो फॉरवर्ड भी कर देते हैं कंप्लेंट आगे। तो इस तरह से है, अदरवाइज ये सिलसिला जो है वो खुद से शुरू नहीं होगा। ये हेल्पलाइन के मसाइल ये हैं कि आपने जो हेल्पलाइन नंबर्स लोगों को बता दिए हैं, वहां पर अगर आप कॉल करते हैं, मेरा अपना एक्सपीरियंस राव साहब ये रहा है ना, घंटा घंटा फोन बज रहा है, आपका फोन ही नहीं कोई उठाता। आप परेशानी में हैं, कोई आपकी दादरसी को तैयार नहीं। इनकेस अगर आपकी शिकायत फाइल हो भी जाती है ना राव साहब, तो उस पर अमल दरामद नहीं होता। बिल्कुल ये नेग्लिजेंस है। इस पे जो सीरियस नोट है, जब से पाकिस्तान सिटीजन पोर्टल पर शिकायत हमने देखा है कि उस पर ज़रा थोड़ी तेज़ी ज़रूर आती है। पिक्टोरियल एविडेंस चूँकि उस पर अपलोड करने होते हैं, फिर जान छूटती है मुतल्लिका ऑफिसर की। तो पाकिस्तान सिटीजन पोर्टल एक अच्छा आपके पास सोर्स है जिसको आप यूटिलाइज कर सकते हैं। इसके साथ साथ फिर अदरवाइज डिप्टी कमिश्नर का ऑफिस है या चीफ कॉर्पोरेशन का ऑफिस है, वहाँ पर जाएं, अपने अवामी नुमाइंदों को कहें जिनको आपने मुंतखब किया हुआ है। माजी में तो हम देखते थे कि चूँकि दादरसी बुनियादी सतह पर ही थी, यूनियन काउंसिल्स थी, अब यूनियन काउंसिल्स ख़त्म हो गई, यूनियन काउंसिल्स के बाद फील्ड ऑफिस आए, लेकिन जो दादरसी है वो नहीं उस तरह से हो पा रही जिस तरह से होनी चाहिए थी। सही, यानी अब जुड़े मसाइल जो हैं, कोविड से रिलेटेड लोगों में जो खौफ है कि कोविड जो है वो अब उसका खतरा बढ़ता चला जा रहा है, उस पर जो दादरसी के लिए हेल्पलाइन बनाई गई हैं, जो शिकायत हैं, उस पर भी फौरी तौर पर अमल दरामद नहीं हो रहा। तो अब इसका रिस्पॉन्सिबल कौन है, इसका जवाबदेह कौन है, ये बहुत बड़ा सवाल है। इस पर जवाब किसने देना है, ये ज़रूर हम कोशिश करते रहेंगे कि जिनका ये काम है उन तक हम ये मामलात पहुँचाते रहें, क्योंकि ये आम लोगों के मसाइल हैं। ये उन लोगों के मसाइल हैं जो कि खुद भी एहतियात कर रहे हैं और चाह रहे हैं कि उनके इर्द गिर्द माहौल को साफ रखने में कम से कम जो इंतजामिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इंतजामिया भी वो पूरी करे। नाज़रीन, ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, अगली खबर की तरफ चलेंगे और अगली खबर हमारे पास है। प्लानिंग्स बहुत ज़्यादा की जाती हैं, लेकिन मामलात मंसूबे खटाई में क्यों पड़ जाते हैं? यही अवाम का भी सवाल है, यही हमारा भी सवाल है। क्या नाकिस प्लानिंग के भेंट चढ़ जाते हैं, गफलत की भेंट चढ़ जाते हैं? एक्चुअली होता यही सब कुछ है। खबर हमारे पास ये है जी, पार्किंग प्लाजे जो कि बड़े शहर की एक अहम ज़रूरत है, तामीर का मंसूबा 3 साल से खटाई में पड़ गया है। ये राव साहब क्या इतना गैर ज़रूरी मंसूबा है? देखिए, ये 11 पार्किंग प्लाजे हैं। ये 2017 के आखिर में उस वक्त के मेयर ने ये एक प्रपोजल तैयार करवाई थी और जिसमें टाउन हॉल में भी 2 पार्किंग प्लाजे थे, यानी अपनी स्पेस को भी इस्तेमाल करना चाह रहे थे। जो आपको ऐवान अदल के बाहर जो बेहंगम ट्रैफिक नज़र आती है और गैर कानूनी पार्किंग है, उससे निजात के लिए एक सलूशन सामने आया था कि यहाँ पर भी पार्किंग प्लाजे बनेंगे। उसके बाद जो हाल रोड और माल रोड के संगम पर एक 3 कनाल 15 मरले का एक प्लॉट था, लिक्विडेशन बोर्ड की प्रॉपर्टी थी, जिसके लिए 26 करोड़ 50 लाख रुपए का चेक भी बिल्कुल तैयार था, लेकिन एट द 11th आवर किसी मसलत का वो शिकार हुआ और वो प्रोजेक्ट भी वहीं पर उसकी फिजिबिलिटी बनी। वो 7 स्टोरी बनना था और उसमें 5000 से ज़ायद मोटरसाइकिल्स थी। आप सोचें कि उस पूरे एरिया की रीगल चौक, माल रोड की तमाम मोटरसाइकिल्स जो हैं वो उसमें समा सकती थी और फिर आपके पास उसकी छत भी। क्या खूबसूरत मंजर कशी आप कर रहे हैं। और आप देखिए कि ये बात मैं कर रहा हूँ उस वक्त की जब नया पाकिस्तान नहीं बना। अब आपने जगा दिया लोगों को। अच्छा, नए पाकिस्तान से पहले ये 11 प्लाजे थे और इसके अलावा मोची दरवाजे के बाहर था, शेरावाला गेट के बाहर फिजिबिलिटी तैयार थी। और ये सारी डिटेल इस मेरी स्टोरी में सारी डिटेल है कि किस पार्किंग प्लाजा में कितनी गाड़ियों की कैपेसिटी है और कितनी जो मोटरसाइकिल्स हैं वो सड़क पर आ सकती हैं सबसे ज़्यादा आपको। और अब देखिए, जो सोना लाहौर कैंपेन कमिश्नर लाहौर ने शुरू की है, उस पर हम कलरिंग तो देख रहे हैं, कर्ब स्टोन्स को हम देख रहे हैं कि वो उनको पेंट किया जा रहा है,
لیکن سب سے بڑا جو مسئلہ ہے سر یہ ڈی سی صاحب نے واضح طور پہ کہا ہے کہ یہ مختلف ہے, یہ جسٹ ایک مہم ہے, یہ رکے ہوئے کاموں کو ہم چلا رہے ہیں. دیکھیں شہر کی خوبصورتی کو سب سے زیادہ جو بدنما داغ ہے وہ غیر قانونی پارکنگ سٹینڈز ہیں. بالکل. اور غیر قانونی پارکنگ تجاوزات بہت بڑا مسئلہ ہے, وہ اسی وجہ اس کی آڑ میں سب کچھ لگتا ہے. بالکل صحیح کہا آپ نے, پارکنگ لگتی ہے اور پھر تجاوزات بھی لگ جاتی ہیں, سب کچھ اس کی آڑ میں. اور مزیداری کی بات یہ ہے کہ یلو لائن کھینچ رکھی ہے مختلف. راؤ صاحب آپ کی خبر کے مطابق اب لاگت 4 گنا بڑھ گئی ہے, تو اب کیا نہ ہی سمجھیں جو 3 ارب میں بننے تھے اور اب وہ 10 ارب میں بھی نہیں بنیں گے. اوبیسلی آپ اس کو صرف کاغذات کا ہیر پھیر سمجھیں, جو ورکنگ پیپرز تیار ہوتے ہیں وہ صرف فائلوں میں دب کے رہ جاتے ہیں, کیونکہ آپ کی جو لاہور پارکنگ کمپنی ہے جس کی یہ ذمہ داری ہے کہ پارکنگ کے نظام کو مربوط نظام متعارف کروائے, اس کو ماں سوائے پیسے اکٹھے کرنے سے اس کو اور کوئی فرصت نہیں ہے. اس کو ہر روز 2-3-4 کروڑ روپے ملنے چاہیے. اس کی یہ پورا جو فوکس ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ ہر جگہ سے پیسے اتنے کم کیوں ہیں, اتنے آنے چاہیے. ان کے کنٹریکٹرز کو خوش رکھنا لاہور پارکنگ کمپنی پسند کرتی ہے, لیکن لاہور پارکنگ کمپنی جس نے کہ اون کرنا ہے کل کو ان پارکنگ پلازوں کو, وہ بالکل خاموش بیٹھی ہے. اور پارکنگ پلازوں کے حوالے سے جب تک آپ پارکنگ پلازے نہیں بنائیں گے, ٹریفک کی روانی آپ توقع کریں کہ وہ بہتر ہوگی, ہو ہی نہیں سکتی. جب آپ کبھی گزر آپ کا ہو تو لور مال سے آپ گزر کے دکھائیں, آپ کو پتہ چلے گا کہ کیا صورتحال ہے. کہیں پہ بھی نہیں جا سکتے ہیں, حالات اس قدر جو ہیں. سرکلر روڈ کی حالت آپ دیکھیں تو آپ اس سے بھی. لیکن ڈاکٹر صاحب مجھے صرف بتا دینا, یہ چیزیں ڈسکس کرنے کا مقصد فائدہ تو تب ہو جب آپ کو اس کا حل بھی کوئی نظر نہیں آئے گا, تو اس کو وائنڈ اپ کرنا ہی بہتر ہے. تھینک یو سو مچ. وائنڈ اپ بھی کریں. بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ناظرین ہم چلیں گے ایک بریک کی طرف, اور بریک کے بعد آپ ہیڈ لائنز جانیں گا, ہم آپ کو دوبارہ سے جوائن کرتے ہیں. جی تو ناظرین یہ جو مناظر آپ نے کلپ ملاحظہ کیا ہے یہ کل کی اس پریس کانفرنس کا ہے جس میں باقاعدہ طور پر ڈاکٹر مراد راز صاحب نے یہ اعلان کیا تھا کہ سکولز بند ہونے جا رہے ہیں. خیر وفاقی وزیر صاحب کی جانب سے بھی اعلان کیا گیا اور پھر صوبائی سطح پر یہ اعلانات کیے گئے کہ سکولز کی بندش ہوگی. لیکن اب سوالات یہ ہیں کہ پرموشن بغیر امتحانات کے نہیں ہوگی, امتحانات ہوں گے تو تیاری کیسے ہوگی, کیونکہ اسٹوڈنٹس کے لیے اچھا رزلٹ بھی لے کر آنا بہت زیادہ ضروری ہو گیا ہے. گھر میں بیٹھ کے کلاس رومز والا ماحول بنانا ایک بڑا سوال ہے. آن لائن کلاسز ہوں گی اور ہر سکول جو ہے وہ کوشش یہ کر رہا ہے کہ اپنا آن لائن سسٹم اپ گریڈ کیا جائے, زبردست پلان کیا جائے تاکہ بچوں کو اچھے طریقے سے پڑھایا جا سکے. آن لائن ایجوکیشن کو کس طرح سے آسان بنایا جا سکتا ہے. اگر بات کی جائے یونیورسٹیز کی, کالجز کی, تو سم ہاؤ اسٹوڈنٹس کیونکہ اس لیول پہ ہوتے ہیں کہ اچھی طرح سے چیزوں کو سمجھ بھی سکتے ہیں, آن لائن ایجوکیشن ان کے لیے بہت حد تک مفید بھی ہوتی ہے. لیکن جب یہ بات آتی ہے سکولز میں, اور ان سکولز میں جہاں پر سہولیات کا فقدان ہم ہمیشہ سے آپ کو دکھاتے بھی رہتے ہیں, آپ تک پہنچاتے بھی رہتے ہیں, تو وہاں کے اسٹوڈنٹس کس طرح سے آن لائن تعلیم حاصل کر سکیں گے, ان کے مائنڈ سیٹ آن لائن ایجوکیشن کی طرف کس طرح سے لے کے آیا جا سکتا ہے. ان کے گھروں کے ماحول کو کلاس رومز میں تبدیل کرنا آسان تو نہیں ہے, لیکن اس کو یقینی طور پر آغاز تو اس کا کرنا ہی ہے, کیونکہ آپ تعلیم کا حرج برداشت نہیں کر سکتے ہیں. تو آن لائن ایجوکیشن کو ہم نے آسان اب بنانا ہے, وہ کس طرح, یہ بھی ہم پروگرام میں آگے چل کے ڈسکس کریں گے. فی الحال ہمارے مہمان جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے ان کا تعارف میں آپ کے ساتھ کراؤں گی. وزیر ہائر ایجوکیشن راجہ یاسر ہمایوں صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم جی, کیا حال چال ہیں آپ کے؟ اللہ کا شکر, تھینک یو. بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے بھی. کالج یونیورسٹیز جو ہیں یہ بھی بند کرنے کا اعلان کیا گیا ہے, 26 نومبر سے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ بندش کا اعلان کیا گیا ہے. تو کچھ ایجوکیشن پلان آپ کی جانب سے کیا تشکیل دیا گیا ہے, امتحانات شیڈیول ہوں گے, کس طرح سے ہوں گے, آن لائن کلاسز کا کیا شیڈیول ہوگا, یہ ہمارے ناظرین کی رہنمائی کے لیے بتا دیجیے گا. دیکھیں ایک چیز تو یہ ہے کہ ہائر ایجوکیشن میں فلیکسیبلٹی ویسے بھی زیادہ ہوتی ہے, اور آپ کی یونیورسٹیز کو ایک طرح سے انڈیپینڈنس بھی ہے کہ وہ کس طرح گریڈ دینا چاہتے ہیں. پروفیسرز جو ہے دیکھیں اسائنمنٹس کی بیس پہ دے سکتے ہیں, کوئز کی بیس پہ دے سکتے ہیں. پھر جو بڑے شہر ہیں وہاں پہ تو آن لائن آسان ہے کرنا. کچھ یونیورسٹیز نے اپنے LMS بہتر ڈیولپ کر لیے ہیں. اس کے برعکس جو پرابلم ہمیں آتی ہے وہ رورل ایریاز میں آتی ہے کہ وہاں پہ ایکسیس بھی نہیں ہے اس طرح انٹرنیٹ کا بھی. تو ہم نے اس دفعہ یہ فیصلہ کیا کہ اسکولز اور کالجز کو بند نہیں کیا جائے گا, بلکہ کلاسز سٹاپ کی گئی ہیں اور بچے اپنی اسائنمنٹس اور اسٹوڈنٹس جو ہیں کالجز یونیورسٹیز کے وہ وہاں سے کلیکٹ بھی کر سکیں گے, سبمٹ بھی کروائیں گے اور ٹیچرز ان کو چیک بھی کریں گے. تو
دوسری بات آپ نے امتحانات کی تو آبویسلی وہ ہم کریں گے، صرف ہم یہ ضرور کریں گے کہ ان امتحانات کو آسان کر دیں گے، اس طرح نہیں کریں گے جس طرح گزشتہ سالوں میں ہوتے ہیں. تو ظاہر ہے یہ چیزیں دیکھنی پڑے گی کہ بچوں کو اس طرح موقع نہیں ملے گا پڑھنے کا، تو ان کا کسی قسم کا مارکس وغیرہ کا نقصان نہ ہو. آپ پہلے ہی اسمارٹ سلیبس بنا چکے ہیں تمام ٹیچرز اور یونیورسٹیز میں بھی، اسی طرح اس کو کمپیریٹیولی تھوڑا آسان کر دیا گیا. صحیح. راجہ یاسر ہمایوں صاحب، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، بہت سارے اسٹوڈنٹس میں نے خود ایسے دیکھے ہیں کہ آن لائن کلاسز میں اس طرح سے سنجیدہ نہیں، اور ان کی پارٹیسپیشن یقینی بنانا بھی بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. تو اس کے لیے کیا کوئی میکانزم بنایا گیا ہے کہ تمام اسٹوڈنٹس کو پابند کیا جائے کہ وہ آن لائن کلاس جوائن کریں گے، اور پھر ان کی پارٹیسپیشن کو یقینی اس طرح سے بنایا جائے کہ کچھ سوالات کا سیشن ایسا رکھا جائے، ان کو بھی انوالو کیا جائے تاکہ پتہ چلے کہ اسٹوڈنٹ آپ کا مینٹلی بھی وہاں پر موجود ہے؟ یہ ایک بالکل مائکرو لیول کا کام ہے جی، جو ایکچولی جو پروفیسر یا لیکچرر پڑھا رہے ہیں انہوں نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ وہ کس طرح اسٹوڈنٹ کو انوالو کریں گے. آبویسلی یہی ان کی ٹریننگ کا حصہ ہے. فرق صرف یہ ہے کہ آن لائن اور جو کلاس روم میں بیٹھے ہوتے ہیں تو وہاں پہ ماحول کا ڈفرنس آ جاتا ہے. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگ کلاس میں ڈے ڈریمنگ کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ تو اسٹوڈنٹس پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کتنے سیریس ہے پڑھائی کرنے میں. بہت سارے لوگ لیکچر ہالز میں بیٹھ کے کچھ اور کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں بڑی مائکرو لیول کی ہیں، میرا نہیں خیال کہ یہ ہائیسٹ لیول. ٹھیک. راجہ یاسر ہمایوں صاحب، یہ ذرا اسمارٹ سلیبس کو لیبوریٹ کر دیجئے گا. اسمارٹ سلیبس میں کس طرح سے کیا کیا چیزیں ترجیحات رکھی گئی ہیں؟ کچھ ہمارے سبجیکٹ ٹاپکس ایسے ان کی سیریز آگے بھی چل رہی ہوتی ہیں، تو اسمارٹ سلیبس کو بناتے ہوئے کیا چیز مد نظر رکھی گئی ہے؟ جو اسمارٹ سلیبس اسپیشلی یونیورسٹیز میں کئی کورسز ہوتے ہیں جو کسی نیکسٹ کورس کا پری ریکوزٹ ہوتے ہیں جی. تو آبویسلی جو پروفیسرز وہ پڑھا رہے ہیں وہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ جو پری ریکوزٹ کے کانٹینٹس ہیں جس کی بیس پہ انہوں نے نیکسٹ کورس کرنا ہے اس کو نہیں چھوڑا جائے. دوسرا یونیورسٹی میں تھوڑا اور بھی ڈفرینس ہے کہ اکثر یونیورسٹی لیول پہ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ضروری نہیں کہ لیکچر میں جا کے ہی پڑھے. تو ورلڈ وائڈ یہ فینومینا چینج پہلے سے ہو چکا ہوا تھا کہ ضروری نہیں کہ آپ کلاس میں جائیں. سیلف اسٹڈی بھی لوگ کرتے ہیں یونیورسٹی میں، لیکچرز آن لائن ویسے بھی لے لیتے ہیں، انٹرنیشنل لیکچرز اویلیبل ہیں انہی ٹاپکس پہ. تو یونیورسٹی لیول پہ اتنا بڑا پرابلم یہ نہیں ہے جتنا اسکول لیول پہ ہے، کیونکہ اسکول لیول پہ انٹریکٹ بہت ضروری ہوتی ہے، اسٹوڈنٹ کی اسپون فیڈنگ کی ضرورت ہوتی ہے بچوں کو. لیکن سینئر لیولز پہ تو انڈیپینڈنس ہونی ویسے بھی بڑی ضروری ہے، میں سمجھتا ہوں. بالکل آپ نے بجا فرمایا. اب ایک بڑا سوال یہ ہے کہ ہمارے اساتذہ کی ٹریننگ بھی اپ گریڈ ہونی چاہیے، کیونکہ اب ہم جا رہے ہیں، آپشن کوئی نہیں نا ہے آن لائن ایجوکیشن کے علاوہ. تو ڈو یو تھنک کہ ہمارے اساتذہ کی اس لیول پر ٹریننگ کا سلسلہ جاری ہے کہ اگر وہ گھروں میں یا اپنے کالجز میں یونیورسٹیز میں موجود ہیں تو ان کے لیکچرز اس لیول کے پریپیئر ہونے چاہیے کہ وہ آن لائن اپنا میسج، اپنا لیکچر اچھے طریقے سے ڈیلیور کر سکیں؟ اگر میں یہ کہوں کہ گزشتہ سال کے نسبت بہتر ہے تو بالکل بہتر ہے. ایک لرننگ کرو ہوتا ہے، اس پہ سے لوگ گزرے. شروع میں بہت زیادہ پرابلمس تھے، اب کچھ بہتر ہے. کئی جگہ جو زیادہ لائق لوگ تھے وہ زیادہ بہتر کر رہے ہیں. اور میں یہ قطعاً نہیں کہوں گا کہ ہر جگہ پہ ایک بہتر طریقے سے لیکچرز چل رہے ہیں، لیکن ایٹ لیسٹ بہتری ضرور ہے. اور ہم نے اس پہ اسپینڈنگ بھی کی ہے، ٹریننگ بھی کرائی ہے PHEC نے پنجاب میں. لیکن آبویسلی جتنا بڑا یہ سیکٹر ہے، تمام لوگ اگر آپ کہیں کہ پرفیکٹلی ٹرینڈ ہے تو نہیں ہے، لیکن آبویسلی آپ کو ڈفرنس بہتری نظر. ٹھیک ہے. راجہ یاسر ہمایوں صاحب، اب چونکہ آپشن ہمارے پاس یہی ہے، اسی کو ہم نے آگے لے کے چلنا ہے. اسٹوڈنٹس کا ریزلٹ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے. کلاسز کس طرح سے ہو رہی ہیں، کن بنیادوں پر آن لائن لیکچر دیے جا رہے ہیں، یونیورسٹی سے سارا ڈیٹا اکٹھا کرنا. کوئی مانیٹرنگ سسٹم بھی ترتیب دیا گیا ہے کہ پتہ چلے کہ کون کتنا سنجیدہ ہے؟ بیسیکلی جی پھر آپ کی بات کو میں دوبارہ وہ پہلا ہی آرگومنٹ دوں گا کہ یونیورسٹیز آر ویری انڈیپینڈنٹ. ہمارا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ تو ایک ایڈمنسٹریٹو ڈپارٹمنٹ ہے جو ان کے ایڈمنسٹریٹو مسائل جو گورنمنٹ کے ساتھ جن کا تعلق ہے ان کو دیکھتا ہے. تو آپ یو ڈونٹ ڈائریکٹ دا وائس چانسلر. وائس چانسلر ایک بڑی ایک کوارٹرڈ پوسٹ ہے، اور اتنے آپ ہائیسٹ لیول پہ جو ڈاکٹریٹ لوگ ہائر کرتے ہیں جنہوں نے اپنی فیلڈ میں بڑے آگے، تو ان کو میں نے تو نہیں سمجھانا کہ یہ چیزیں کرنی ہیں. یہ وہ کر رہے ہیں. میری ان سے میٹنگ ہوئی، ڈسکشن ہوئی، they said کہ they are better prepared this time اور hopefully they'll perform better. پیچھے بھی کچھ لوگوں نے بہتر پرفارم کیا. میسج آپ کا کیا ہوگا اسٹوڈنٹس کے لیے، یونیورسٹی سربراہان کے لیے؟ ہمارے پلیٹ فارم سے آپ کو میسج دینا چاہیں؟ جی میں اسٹوڈنٹس کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ اس کو چھٹیاں نہ لیں. یہ ٹائم کا جو ضیاع ہونا ہے یہ آپ کا ہونا ہے. اینڈ آف دا ڈے نقصان یا فائدہ ہے یہ آپ کا ہے. آپ کے لیے اپرچونٹی بھی ہو سکتی ہے، اور آپ اگر یہ اسکول سے آپ کو جانے سے یا کالج یونیورسٹی سے روکا گیا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ مارکیٹس میں اور مالز میں پھرنا شروع کر دیں. اس کا مطلب یہ کہ گھر بیٹھ کے
اور جو لوگ اس پہ سنجیدگی سے لیں گے وہ آگے نکل جائیں گے, اور obviously جو نہیں لیں گے وہ پیچھے رہ جائیں گے. تو آپ نے it's for your own rational self-interest that you have to take it seriously. بالکل آپ نے بجا فرمایا. تھینک یو سو مچ, آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. وزیر ہائر ایجوکیشن راجہ یاسر ہمایوں صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور اسٹوڈنٹس کو کس طرح سے آن لائن ایجوکیشن میں یونیورسٹیز کے لیے کیا پلان کیا گیا ہے, کالجز کے لیے کیا پلان کیا گیا ہے, اس پر روشنی ڈال رہے تھے. بہت زیادہ ضروری اب یہ ہے کہ اس معاملے کو سیریس لے کے آیا جائے. ایجوکیشن پر کمپرومائز کسی صورت نہیں ہو سکتا, لیکن کووڈ کی صورتحال ہمارے سامنے ہے. اب جب دوسرا حل کوئی نہیں رہ گیا تھا تو یہ سٹیپ اٹھایا گیا ہے. اب اسٹوڈنٹس اس معاملے کو لے کر کس قدر سنجیدہ ہیں, کس طرح سے وہ اپنا فیوچر پلان کر رہے ہیں, یہ وقت کی اہم ضرورت ہے. یہ چیز سمجھنی ہے. اس پہ اسٹوڈنٹس جب تک سنجیدہ نہیں ہوں گے وہ اپنا نقصان خود کرتے رہیں گے. اب ہم بات کرنے والے ہیں آن لائن ایجوکیشن ہم نے آسان کس طرح سے بنانی ہے. وہ اسٹوڈنٹس جو کہ سکولز میں پڑھ رہے ہیں ان کے لیے ابھی بھی آن لائن ایجوکیشن اس طرح سے آسان نہیں ہے. کس طرح سے بنایا جا سکتا ہے آسان آن لائن ایجوکیشن کو, ماہر تعلیم اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہے. تعارف میں آپ کے ساتھ کرانا چاہوں گی. پروفیسر انجم ضیاء صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال چل ہے آپ کا؟ تھینکس گاڈ, اللہ کا بہت کرم. بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سب سے پہلے تو ماشاءاللہ سے آپ ماہر تعلیم ہیں, بہت اچھی طرح سے بتا سکتی ہیں یہ فیصلہ جو کہ کیا گیا ہے اسٹوڈنٹس کے لیے کتنا بہتر ہے. کیسے دیکھتی ہیں آپ اس فیصلوں کو کہ اسکول اگر بند ہو جاتے ہیں, یونیورسٹیز بند ہو جاتی ہیں تو بچوں کی تعلیم متاثر ہو رہی ہے؟ فرق تو پڑتا ہے نو ڈاؤٹ, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ جو کنڈیشن ہے اس وقت, جو سچویشن ہے کرونا کی اور ملک کی جو کنڈیشن ہے, اس کو سامنے رکھ کے ڈیسیجن بالکل ٹھیک ہے. کیونکہ سب سے پہلی چیز آپ کی زندگی ہے. اگر آپ کی زندگی ہے تو سب کچھ آپ کا چلے گا. جان ہے تو جان ہے تو جہان ہے. تو اس لیے ڈیسیجن یہ بہت, اس کو میں کہنا چاہیے کہ بڑی خوشی خوشی نہیں لیا گیا, بڑی مجبوری میں لیا گیا ہے. تو اب ایجوکیشنسٹ یا جتنے بھی ہمارے اسکولز ہیں, کالجز ہیں, یونیورسٹیز ہیں, ان کو اس کو اسی طرح سے دیکھنا چاہیے ہے کہ ہمیں اپنی ذمہ داری کو بھی پورا کرنا ہے تاکہ ہماری آنے والی جنریشن جو ہے, ینگ جنریشن جو ہے, اس کا نقصان بھی نہ ہو, اور ہم اپنی رسپانسبلٹی کو بھی پراپرلی لے کے چلیں. کیونکہ حالات تو یہی تھے کہ اس کو لاک ڈاؤن کر دیا جائے تاکہ ہماری یا اسکول کو کلاسز کو آن لائن کر دیا جائے تاکہ اس کو کنٹرول کیا جا سکے. تو ڈیسیجنس پہ تو میں کہوں گی کہ مجبوری میں لیا گیا اور صحیح ڈیسیجن, یعنی وقت کی اہم ضرورت تھا. اب ہم ڈسکس کرنے والے ہیں کہ انتہائی سنجیدہ معاملہ ہے آن لائن ایجوکیشن. یہ ہم تمام ممالک کی مثال ہمارے سامنے ہے, وہاں پہ تو کوئی یہ نئی چیز نہیں ہے, ہمارے لیے نئی چیز ہے, ہم اس پہ کام بھی کرنا شروع کر چکے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں نقائص ہیں, بہت زیادہ مسائل ہیں, کمیونیکیشن گیپ ہے, جس کی وجہ سے ہم آن لائن ایجوکیشن کے وہ نتائج ہی حاصل نہیں کر پا رہے. کیا سمجھتی ہیں آپ, کہاں کہاں نقائص ہیں؟ اب میں اس کو یہ تو نہیں کہوں گی کہ بالکل نیا ہے, بیکاز آلریڈی ہم ایک سمیسٹر اس میں سے گزر چکے ہیں اور آلموسٹ 6 months تک ہم نے آن لائن جو ہیں کلاسز لی ہیں. نہ صرف یہ کہ آپ کے یونیورسٹی کالج لیول پہ بلکہ اسکولز میں بھی, کیونکہ پہلے تو بالکل لاک ڈاؤن تھا جس کی وجہ سے گھر بیٹھ کے بچے بھی پڑھ رہے تھے اور ان کو بھی تھوڑا سا جس کو کہتے ہیں نا فیملرائز ہو گئے اس سسٹم کے ساتھ. اچھا, ہمارا فوکس کیونکہ چھوٹے بچوں پہ رہتا ہے, ماشاءاللہ یونیورسٹیز کے کالجز کے اسٹوڈنٹ بہت اچھی طرح چیزوں کو انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں. چھوٹے بچوں کے لیے مشکل ہو رہا ہے. چھوٹے بچوں پہ بھی میں سمجھتی ہوں کہ انہوں نے بھی ایک دفعہ اس کو ایکسپیرینس کر لیا ہے, کیونکہ جتنے اسکولز میں جانتی ہوں وہ آن لائن پڑھا رہے تھے اور ابھی بھی آج کل بھی آن لائن کلاسز ہو رہی ہوتی ہیں. لیکن یہ آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ اتنا آسان نہیں ہے, کیونکہ چھوٹے بچوں کی اٹینشن گریب کرنا بہت مشکل کام ہوتا ہے. ایز ایجوکیشنسٹ آپ کی ٹپس کیا ہوں گی؟ وہ بچے, وہ پیرنٹس جو کہ شو دیکھ رہے ہیں, گھر اگر آن لائن کلاسز ہو رہی ہیں, وہ کیا چیزیں ہیں جو ان کو ایکٹیو بھی رکھ سکتی ہیں اور وہ اچھی طرح سے سمجھ بھی لے چیزوں؟ بالکل, اس میں سمجھتی ہوں کہ 2-3 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. پہلی چیز کہ ٹیچر کیسے لے کے چل رہا ہے, دوسری چیز کہ آپ کے پاس فیسلٹیز ہیں کہ نہیں ہیں, تیسرا کہ پیرنٹس کا رول کیا ہے. اور بچوں, دیکھیں بچوں کو آپ کو کسی چیز کو سکھانے کے لیے تھوڑا سا اس کو پلے فل بنانا پڑتا ہے, اس کے انٹرسٹ کو اس میں ڈالنا پڑتا ہے, اس کی اٹینشن کو لینے کے لیے اس کی مرضی کی چیزیں دینی پڑتی ہیں اور اس کو مانیٹر کرنا پڑتا ہے, اس کے اوپر آبزرویشن جو ہے رکھنی پڑتی ہے کہ یہ بچہ کیا کر رہا ہے. آن لائن ذرا یہ کلاس میں آف کورس یہ دس از ویری ایزی, لیکن آن لائن آپ کو تھوڑا سا مشکل لگتا ہے. لیکن آپ کی کیونکہ یہ ہم نے ایکسپیرینس کیا کہ جب کلاس ہو رہی ہے تو کوئی بچے میں بھی وہ انہوں نے جوائن تو کر لیا
लेकिन वो मे बी सो रहे हैं या कुछ और कर रहे हैं, एक्टिव नहीं है। घर वाला माहौल होता है ना, आप इजी बैठी होते हैं, तो मेरे ख्याल से इसमें पेरेंट्स को भी घर में एक जगह स्पेसिफिक कर देनी चाहिए कि ये जस्ट लाइक योर क्लासरूम है, आपने यहाँ पे एक्टिव होके बैठना है। बिल्कुल, वो क्लासरूम का माहौल अब घर पे बनाना पड़ेगा और पेरेंट्स जो हैं उनको विजिलेंट रहना पड़ेगा। देखिए टीचर ऑनलाइन तो आपको बता तो रहा है, लेकिन मॉनिटर उस तरह नहीं कर पा रहा। मॉनिटरिंग जो है वो शिफ्ट हो जानी चाहिए पेरेंट्स के ऊपर कि वो देखें कि बच्चा जो है प्रॉपर्ली समझ रहा है, अटेंशन दे रहा है कि नहीं दे रहा, और उसका ध्यान किधर है, ये देखना पेरेंट्स के लिए ज़्यादा जो है वो आसान भी होगा। और एक चीज़ सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, मैं समझती हूँ कि टीचर्स तो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी कर ही रहे होते हैं, पेरेंट्स के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि उनका बच्चा लर्न क्या कर रहा है, उनका बच्चा वो सारी चीज़ें जो उसके लिए इम्पॉर्टेंट है आइंदा क्लास के बाद आप अपने पेरेंट्स से कोई डिस्कशन सेशन ऐसा रखें, डिस्कस करें कि आपने सीखा क्या है, आपके लेक्चर में क्या क्या चीज़ें हैं। पहले वो उनको मॉनिटर करें कि इसकी अटेंशन है कि नहीं है, और उसके बाद फिर उनसे पूछें भी। क्लास में टीचर ये कर रहा होता है, जैसे अगर कोई चीज़ है तो बच्चों से भी पूछ रहा होता है, अच्छा समझ आई कि नहीं आई, नहीं आई तो कौन सा पॉइंट नहीं आया। फिर इवन आप नाम लेके स्टूडेंट का कॉल कर लेते हो कि तुम बताओ ये मैंने क्या कहा है, अच्छा इसको अगर मैथमेटिक्स की है तो इसको +2 + 5 क्या होगा, इस तरह की छोटी छोटी चीज़ें क्वेश्चंस करके विद इन द क्लास वो एक अटेंशन तो उनकी ग्रैब कर सकता है। लेकिन सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट, बिकॉज जिसको हम आजकल कह रहे हैं कि दिस इज़ न्यू नॉर्मल, तो दिस इज़ न्यू नॉर्मल कि हर एक को विजिलेंट रहना है, चाहे वो पेरेंट्स हैं, चाहे वो टीचर हैं, या बच्चा खुद है, और उसके इर्द गिर्द जितने भी लोग हैं उनकी भी अटेंशन इस तरफ होनी चाहिए कि बच्चा कर क्या रहा है। बिल्कुल सही, क्योंकि आप अगर अपनी यंग जनरेशन पे फोकस सही कर रहे हो तो ही हम कह सकते हैं कि हमारा मुल्क तरक्की करेगा और आगे हम इनको वो बना सकेंगे जो हमारे टारगेट्स हैं। तो इसलिए हर एक को विजिलेंट रहने की जरूरत है। इम्तिहानात भी ऑनलाइन लेने हैं जी, इम्तिहान भी ऑनलाइन लेने, उसका भी सिस्टम बन गया हुआ है, वो दैट्स नॉट दैट डिफ़िकल्ट, वो भी लिया जा सकता है। लेकिन असल चीज़ मैं समझती हूँ कि इम्तिहान लेना ये नहीं है कि आप एग्जैक्टली जो बुक में लिखा हुआ है या टीचर ने बताया उसको बता दें। असल आपने इंटेलिजेंस को चेक करना है, उनकी लर्निंग को चेक करना है। तो एग्ज़ाम को थोड़ा सा इस तरह मोल्ड कर लिया जाए कि आप आराम से उनको चेक कर सको कि वाकई इसने सीखा है कि नहीं, ये चीटिंग तो नहीं कर रहा। उसके लिए भी थोड़ा सा हमें जो है बनाना। लेकिन अगर कोई किसी की हेल्प भी ले रहा है तो कम से कम वो उस प्रोसेस से तो गुजर रहा है ना, तो कुछ ना कुछ तो वो लर्न कर ही रहा अच्छा, चूंकि आप खुद माशाल्लाह से लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी में मैस कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट की चेयरपर्सन है, तो स्टूडेंट से आपका राबता, बातचीत, कम्युनिकेशन ऑब्वियसली लाइव इस तरह से आपके ऑनलाइन सेशन भी चलते रहते होंगे, और कितना इफेक्टिव रहता है? हमारी अगर मैं इसको कहूँ 100% इफेक्टिव रहता तो ये गलत होगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जब आप एक टीचर ऑनलाइन पढ़ा रहा है तो जो मैंने देखा है कि उसको ज़्यादा एफर्ट करनी पड़ रही है। बिल्कुल, उसको एक तो विजिलेंट बहुत रहना पड़ता है, हर वक्त देख रहा है कौन कौन अवेलेबल है और कौन क्या कर रहा है। और दूसरी तरफ ये कि आपको अपने लेक्चर को बार बार बहुत सी चीज़ों को रिपीट करना पड़ जाता है। सही। क्योंकि आप उनको ऑब्जर्व कर रहे होते हो कि लर्न किया कि नहीं किया, एक्सप्रेशंस क्या है, वो चीज़ें मॉनिटर करना ज़रा मुश्किल हो जाता है। लेकिन टीचर अपनी मेहनत पूरी कर रहा होता है। और यूनिवर्सिटीज़ का अगर सिलेबस की अगर मैं बात करूं तो यूनिवर्सिटीज़ में तो ऑनलाइन डायरेक्टरीज, कोर्स डायरेक्टरीज बन चुकी हुई हैं। बच्चों के पास अगर उन्होंने कोई चैप्टर, कोई उन्होंने लेसन मिस भी किया है तो वो ऑनलाइन उनको अवेलेबल है। और फिर हमारे तो ये भी, और आई थिंक सो कोई स्कूल्स भी ये कर रहे होंगे कि वो जूम पे जब क्लास ले रहे हैं या गूगल क्लास में जब क्लास ले रहे हैं तो उस वक्त भी वो उसको रिकॉर्ड भी कर रहे हैं। बिल्कुल, तो अगर जिन बच्चों ने मिस किया है उनके पास रिकॉर्डिंग अवेलेबल है, वो उसको अपने किसी और टाइम पे भी देख सकते हैं। तो देयर आर सो मेनी ऑप्शंस, उसको हम ये नहीं कह सकते कि इससे बच्चे का बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। सिर्फ जो डायरेक्ट इंट्रैक्शन की बात है, मे भी पढ़ते हुए, यानी अब हम इन दी एंड यही कह सकते हैं कि जहाँ टीचर्स जो हैं वो एक्टिव हो रहे हैं और अपने आप को प्रिपेयर करें, वहाँ पे स्टूडेंट्स को भी अब उतनी ही मेहनत करनी है और अपने आप को एक्टिव करना है, क्योंकि इसके अलावा अब हल कोई नहीं रह गया। अगर आप अच्छे नंबर हासिल करना चाहते हैं, अपनी तैयारी अच्छी रखना चाहते हैं, तो आपको ऑनलाइन लेक्चर लेने के लिए क्या क्या चीज़ें, किस तरह से अपने आप को प्रिपेयर करना है, प्रोफेसर साहिबा ने हमें बताया। बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए, थैंक यू सो मच, थैंक यू। नाज़रीन, हम एक अहम खबर आप तक पहुँचाएंगे, ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद आपको प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद कहेंगे, और प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करने वाले हैं शहर के बड़े और अहम मंसूबे और उससे रिलेटेड लोगों के जो मसाइल हैं।
कुछ बात होगी फिरदौस मार्केट अंडरपास मंसूबे के हवाले से, जिसका फाइनली जो है वो कल इफ्तिताह होने भी जा रहा है। वजीर आजम कल जब दौरा करेंगे तो प्लान ये है कि वजीर आजम इसका इफ्तिताह भी करेंगे। तो कुछ इस मंसूबे के हवाले से बात करेंगे, शहर के दीगर बड़े प्रोजेक्ट के हवाले से, और फिर उससे रिलेटेड जो लोगों के मसाइल हैं उनको किस तरह से हल किया जाएगा, इस पर हम बात करेंगे। स्टूडियो में हमारे मेहमान जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है, तारुफ में आपके साथ कराना चाहूँगी। हमारे साथ वाइस चेयरमैन LDA SM इमरान साहब स्टूडियो में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चले आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से? बिल्कुल ठीक ठाक, थैंक यू सो मच। वक्त के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आगाज कर लेते हैं, कल बाकायदा इफ्तिताह होने जा रहा है, वजीर आजम साहब आ रहे हैं, तो फाइनली काम मुकम्मल हो गया है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, रुकावटें कुछ हम अगर एक नज़र डाल लें तो कुछ इतना लंबा काम नहीं था, क्योंकि हमने माजी में बहुत मिसालें देखी हैं इस तरह से, इससे बड़े बड़े प्रोजेक्ट जो हैं वो टाइमली हैंडल भी हुए हैं। आप क्या समझते हैं, क्या क्या रुकावटें थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहली बात तो ये है कि हर प्रोजेक्ट जो इंजीनियरिंग से रिलेटेड होता है ना, उसके अपने मसाइल निकलते हैं, नौइयत अपनी होती है। पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली एक बहुत बड़ा मसला ये है कि हमारी आज तक जितनी भी रोडें बनी है ना, उनकी कभी एक शॉप ड्राइंग्स होती है, इस पर डिटेल मिल जाती है कि रोड के नीचे क्या पड़ा हुआ है। हम ऊपर से रोड फैलाते जाते हैं, ये देखते नहीं नीचे कौन सा पाइप सी गैस का है, कौन सा पाइप बिजली का है, कौन सा पाइप पानी का है, कौन सा पाइप किसका है। वो सिर्फ तब मिलता है जब आप खुदाई करते हैं। तो इतने साल हैं, और अनफॉर्चुनेटली दुनिया में ना प्लानिंग इसी को कहते हैं। हमारी प्लानिंग के फुकदान है, जो LDA में भी प्लानिंग का यही फुकदान बहुत बड़ा रहा है, इसका रिस्पांसिबल भी LDA ही है, सभी इदारे हैं, सभी अपना किरदार अदा कर रहे हैं। बट क्योंकि LDA जैसे इदारे को बहुत ज्यादा हमने पॉलिटिकल बना के रखा है आज तक, तो वो पॉलिटिकली एक अलग डायरेक्शन पे चलता है, रादर देन ये समझे कि काम करने वाला क्या है जो फ्यूचर या मुल्क के लिए अच्छा है। इंशाल्लाह एनीवेज इस तरह के मसाइल बहुत से हैं, डिटेल में बहुत जा सकता हूँ, बट उसमें कोई पाइप्स थे ऐसे जो गलत जगह गलत पड़े हुए थे, वो प्लान में नहीं थे, उनको ऑल्टरनेट तरीके से डाइवर्ट करना वाज अ चैलेंज, उसको संभालने में वक्त लगा। बारिशें नॉर्मल से बहुत ज़्यादा हो गई, फिर नीचे सैलाब बन जाता था, उसको निकालना, कीचड़ को सेट करना ज़रूरी था। एक दो जगह ऐसी भी आई थी बीच में जहाँ पे इंजीनियर्स कहते हैं सर हम तेजी में फटाफट कर दें, मैं नहीं भाई, जब करना है तो सही करना, क्योंकि आप कर रहे हो, कुछ नहीं होता महीना, लोगों का एतराज आता है, कैन अंडरस्टैंड, बड़े प्रोजेक्ट में एतराज आने होते हैं, लेकिन प्रोजेक्ट को करना तो ठीक करना, वरना फायदा नहीं है जल्दबाजी में खराबी। अच्छा, इससे कबल भी डेडलाइंस दी गई कि इफ्तिताह किया जाना है, तो उन डेडलाइंस पे क्यों इफ्तिताह नहीं हो पाया? मैंने सच्ची बात है एक भी नहीं दी थी, सीएम साहब ने इज़हारे बरहमी किया कि बहुत ज्यादा की। मैंने सिर्फ एक डेडलाइन दी थी उस वक्त, जब इनिशियली मुझे ने कहा था 3 महीने, और पूरी ने टाइमलाइन बना के दी मैंने। उसके बाद मैंने कहा डेडलाइन अब 2 महीने आ गई है, और वो मैंने इसलिए दी थी क्योंकि मैंने इनके प्रॉब्लम जब समझ लिए थे तो मुझे नजर ये आ रहा था कि ये टाइम पे खत्म नहीं होगा। वो प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेटेड थे, सही मसले थे, बल्कि अभी मैं आपको बताऊं तो एक बहुत बड़ा मसला जो था वो परसों जाके खत्म हुआ, एक लाइन का जो रिजॉल्व हो ही नहीं रहा था, इस पर अटकी हुई थी बहुत चीजें। तो इंजीनियरिंग है, बहुत सी चीजें उससे रिलेटेड निकलती हैं बात, और सीएम साहब की नाराजगी बिल्कुल जायज थी, क्योंकि कोई ना कोई जाके उनको एक डेट दिया था, तो मैं सीएम साहब को कहता था कि अभी डेट का वक्त नहीं, बल्कि 4 दिन पहले ही मैंने उनको मना किया था कि तो अभी भी तो ऐसे नहीं, ऐसे इमरान साहब कि हम जल्दी में इफ्तिताह करने जा रहे हैं, क्योंकि प्रेशर ऐसा है, अभी भी काम बाकी रहते हैं। रोड रेडी हो गई हुई है, बैरल पूरा टनल खुल चुका है, वहाँ पे से ब्यूटिफिकेशन में जो टाइलिंग, उसका वर्क, झंडे शंडे लगाने वाला काम वो चल रहा है, जो ब्यूटिफिकेशन का काम है। अदर देन दैट वो पूरा बैरल आपका खुल चुका है, कल भी मैं वहाँ से होकर रात को आया, वो इशू नहीं है। ऊपर की जो लेफ्ट साइड की रोड है वो भी रोड पूरी सीधी हो गई हुई है। आपका जो मेन चौक है जहाँ से कट बनता है आपका मालम की तरफ जानने का, उस पर कल रात को असफाल्ट हो रहा था, तो कल तक आपको इंशाल्लाह सारा काम खत्म मिलेगा। चलिए जी, कल बाकायदा इफ्तिताह हो जाएगा, और मेरे ख्याल से जो इर्द गिर्द के लोग जिनका एक दरीना मसला बना था, अब वो मसला हल भी हो जाएगा। आगे बढ़ते हुए हम बात करने वाले हैं रिवर रावी डेवलपमेंट जो प्रोजेक्ट है, उससे रिलेटेड लोगों के मसाइल पहले डिस्कस कर लेते हैं। लोग एहतजाज भी कर रहे हैं, अपने मसाइल भी बता रहे हैं, कोई उनकी सुनने वाला नहीं है। देखिए, पहली बात यह है कि मसाइल आप बताएं और एहतजाज आप करें, बट आप तब करें जब आपको किसी ने कह दिया है कि तुम्हारी जमीन में आज एक्वायर कर रहा हूं। सही। गवर्नमेंट जब भी किसी एरिया में कोई प्लानिंग करती है ना, तो पहले उस जगह की प्लानिंग के लिए उस जगह को एयर मार्क करती है प्लानिंग के लिए। गवर्नमेंट ने एक जगह या एक एरिया का सेक्शन 4 करके रखा है। अब उस सेक्शन 4 के एरिया के अंदर से उन्हें मास्टर प्लान को कार्व आउट करना। जब वो मास्टर प्लान बनेगा तो एग्जैक्ट पता चलेगा कि कहां पे होना। दूसरी बात, ये प्रोजेक्ट कोई आज का तो नहीं, आज के 20 साल पुरानी चला जाऊं तो परवेज इलाही साहब के दौर से लेके आज तक सबने कुछ ना कुछ किया, बिल्कुल ऐसे। तब तो किसी को एतराज याद नहीं आया, आज ज्यादा याद आ रहा है। तो मैं ये भी मेरे ख्याल में काफी असर और रसूख और इस बात के फैक्ट्स पे कह सकता हूं कि सियासी मसला क्रिएट किया जा रहा है जिसकी अभी नीड नहीं है। दूसरी बात, गवर्नमेंट कोई बदमाश नहीं होती, गवर्नमेंट कोई लैंड माफिया नहीं होती जैसी बातें कर रहे हैं। अच्छा, ऐसे में इमरान साहब सियासी मसला ऑब्वियसली इस पे लोग सियासत भी कर रहे होंगे, लेकिन हमारा फोकस वो लोग हैं जो बाहर निकल के एहतजाज कर रहे हैं, आ जाते हैं। वो तो अपनी उन चीजों की वजह से एहतजाज कर रहे हैं जिनका आगे उनको मुस्तकबिल कुछ नजर नहीं आ रहा, या फिर जिस बात पे उनको उकसा दिया गया जो सच नहीं है। ये भी एक पहलू है इस बात का।
میں آپ کو پھر یہ بات ریپیٹ کر رہا ہوں, جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں ان لوگوں کے صرف ایریاز کا سروے ہوا ہے. تو جب گورنمنٹ سیکشن 4 لگاتی ہے نا, تو اصل کام ریونیو ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کا ہوتا ہے کہ علاقے کا سروے کرو, جانو تو صحیح کہ ہے کیا موقع پہ. سروے کیے بغیر آپ کیسے پتہ لگائیں گے کہ یہ گھر ہے, فیکٹری ہے, قبرستان ہے, مزار ہے, کیا ہے. تو سروے کرنے کے لیے جب ٹیمیں گئی ہیں تو انہیں پینک کریٹ کر دیا. ابھی تو سروے کر رہے ہیں. اب سروے کی جب رپورٹ آئے گی اور رپورٹ کہے گی کہ بھائی یہ ایک ایسی آبادی ہے جس کو ہم ہٹا بھی سکتے ہیں, اس کی ضرورت نہیں تو اس کو ہٹا دیں. اور دوسری ایک بہت امپورٹنٹ بات, یہاں پہ کیا باتیں ہوئی, 20 لاکھ بندہ پریشانی میں باہر نکل جائے گا. بالکل ایسے, بالکل بھی نکلے گا. ان کو آئیڈیا ہی نہیں ہے بول کے آ رہے ہیں. شادرہ کا میجر پورا علاقہ اس پروجیکٹ کا حصہ ہی نہیں ہے, حصہ ہی نہیں ہے. صحیح. جو چھوٹی موٹی آبادیاں ہیں, تو واضح ہو گیا ہے کہ شادرہ کا پورا علاقہ اس پروجیکٹ کا حصہ ہی نہیں ہے. اگر اس میں کوئی انلیگل سیٹلمنٹ کہیں پھیلی ہوگی تو وہ 2014 کی پلان کے حساب سے ہوگی. اب اس کا بیٹھ کے فیصلہ کریں گے اس کو ہم نے کیسے بچانا ہے. بٹ جو 20 لاکھ آبادی کی بات ہو رہی ہے وہ غلط ہے. اس 1,02,000 ایکڑ کے ایریے میں 2014-15 میں جب سروے کر کے سیکشن 4 پہلی مرتبہ واپس کیا گیا تھا, اس وقت ٹوٹل ایریا واز 3,000 ایکڑ, 3,100 ایکڑ ٹو بی ایگزیکٹ. ٹھیک ہے جی. آج اس میں انلیگل سیٹلمنٹس اور انلیگل ڈیولپمنٹ سیکشن 4 کے باوجود جو ہی ہیں. اس کا ذمہ دار کون ہے نا, انلیگل جو سیٹلمنٹ ہو رہی ہے نا, اس کا ذمہ دار کون ہے, اس پہ ایکشن کس نے لینا ہے. ساری ہماری پاسٹ گورنمنٹ اس کی ذمہ دار ہے. میں تو بول رہا ہوں that's how it happened. آپ نے خود سیکشن 4 کیا ہوا ہے اور آپ ہی کا پٹوار خانہ ان کو کام کرنے دے رہا. پکڑا کیوں نہیں ان کو اس وقت, روکا کیوں نہیں ان کو اس وقت. خیر, اب پروجیکٹ ہے کیا, اس پہ پلاننگ کیا ہو رہی ہے, یہ ہم جانیں گے آپ سے. ناظرین, پہلے مجھے ایک بریک لینی ہے, بریک لیں گے اور بریک کے بعد آپ کو جوائن کرتے ہیں, تو پھر اس پروجیکٹ پہ بات ہوگی. ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. ایسے میں عمران صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. خاصا لمبا یہ ایک پروجیکٹ لگ رہا ہے کیونکہ اوبویسلی ایک بڑا پروجیکٹ ہے. فردوس مارکیٹ انڈر پاس کے ساتھ اگر میں ریلیٹ کروں تو مجھے تو لگتا ہے یہ سال ہر سال پہ کام چلے جائے گا. تو کچھ اس پروجیکٹ کے بارے میں بتائیے گا, خدوحال اس کے کیا ہیں اور کتنا ٹائم آپ کو لگتا ہے کہ اس کو مکمل کر لیا جائے گا. اس کو آپ ایسے سمجھیں کہ میری نظر میں یہ ایک پروجیکٹ نہیں ہے, ایک شہر ہے. صحیح. اور جب شہر بنتا ہے نا تو وہ سالہ سال بنتا ہی ہے. دوسری بات, شہر کے 2 امپورٹنٹ ایلیمنٹس ہوتے ہیں. پہلا ہوتا ہے کہ زمین کو روڈوں کی فارم میں, انفراسٹرکچر کے فارم میں تبدیل کرنا, جہاں پارکس, مسجد, یہ چیزیں بنانا. دوسرا فارم ہے کنسٹرکشن کا. صحیح. ہمارے پاکستان میں میرے خیال جب سے پاکستان بنا ہے, واحد شہر جس کو پلاننگ کے تحت بنایا گیا تھا وہ اسلام آباد تھا. اس کے علاوہ کوئی شہر بھی نہیں بنا, سارے قدیم شہر ہیں, بنتے بناتے چلتے آ رہے ہیں آج تک. تو اسلام آباد کے اندر اگر آپ آج بھی جائیں گے تو آپ کو روڈوں کا نیٹ ورک کمپیریٹیولی بہتر ملتا ہے, کھلا پن زیادہ نظر آتا ہے, گرینری ملتی ہے. لوگ کہتے ہیں اسلام آباد کی ہوا اچھی ہے, ہمیں نہیں ملتا. وہ اسی وجہ سے صرف کہتے ہیں کہ اس کی پلاننگ اس سے بہتر تھی کمپیریٹیولی. اسی طرح اس شہر کو بھی ماڈرن پلاننگ کے سٹینڈرڈز پہ بنایا جائے گا. انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ اور وہ چیزیں کرنے کا بھی جو اس کا ٹائم لائن رکھا گیا وہ تو 30 سال کے پلان میں رکھا گیا تھا. اگر آپ بہت جلدی بھی جان مار کے بنا لیں گے تو 10 سے 12 سال میں پورا پروجیکٹ ختم نہیں ہو سکتا. اٹس امپاسبل. اٹ ہیز ٹو ہیو اے ول. ایک پلان ہونا چاہیے جو اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کا آگے چلتا رہے, اور گورنمنٹ اس بات کو سمجھے کہ اس کی نیڈ کیا ہے. تو اسی لیے وہ نیڈ اس بات پہ جب بیٹھ جاتی ہے آ کے کہ پانی کا مسئلہ پہلے ہے, تو یہ بات آگے جا کے بھی لوگوں کو سمجھ آ جائے گی. تو میری نظر میں جہاں تک کنسٹرکشن کی بات ہے وہ ساتھ ساتھ ہوئے گی, بٹ جو ڈیولپمنٹ کا فیز کا اوریجنل تھا آپ کی بات میں جواب میں, وہ 30 سال پہ پلان تھا, 10 سال کا ایچ فیز تھا. But it can be done earlier as well. صحیح. اچھا, اب اس پروجیکٹ کے تحت ہی ہم نے یہ بھی دیکھا کہ دریا میں پانی چھوڑا جانا ہے, تو اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ آپ کا اس وقت جو دریا کی سطح ہے, ہم میرے خیال میں بچپن میں بھی اس علاقے میں گیا ہوں, تھوڑا دیکھا ہوا, کبھی فشنگ کر لی, چیزیں کر لی, اس طرح کی چیزیں دیکھی ہوئی ہیں, اور لاہوری میرے خیال میں کافی اس بات سے ریلیٹ بھی کر سکتے ہیں. بالکل. آج آپ دریا میں جاتے ہیں تو پانی نہیں ملتا, رائٹ لیفٹ پہ بدبو ہوتی ہے. پانی کی سطح زیر زمین کتنی نیچے جاتی جا رہی ہے. آپ کو لیفٹ رائٹ بدبو نظر آتی ہے, گائیں کے طویلے بن گئے آ کے. بیسکلی کیا ہے, قبضہ تو آٹومیٹکلی زمین پہ آلریڈی ہو رہا ہے. دوسری بات کیا آپ کو یہ پتا ہے کہ اگر آپ کو, میں چھوٹی سی بات ہی بتاؤں, 2014 میں جب اس کی پلاننگ کی گئی تھی انیشیلی, تو اس وقت پورے سروے کیے گئے تھے 3100 ایکڑ, میں نے آپ کو بتایا تھا. ابھی اگر میں جھٹکا سا سروے بھی نکالوں تو تقریباً وہ 7000 ایکڑ کے قریب, 1,02,000 میں سے آ گیا. مطلب یہ ہوا کہ آن این ایوریج ہم ہر سال 2 سے 3,000 ایکڑ انلیگلی بلٹ اپ یا اسپرال کرنے جا رہے ہیں. اگر یہاں پہ ہم بولتے ہیں کہ یہ پروجیکٹ سیدھے طریقے سے نہ بنایا جائے, تو ابھی آپ بات ہم پلاننگ کی یہاں سے ہم نے سٹارٹ کی تھی, اس پروجیکٹ کا 10 سال کے بعد کیا حال ہوگا آپ کے خیال میں؟ یہ سارا انلیگل سیٹلمنٹ ہی ہوگا. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. تو اگر گورنمنٹ اس کو پلان کر کے سیدھا کرنا ہے, ہمارا فوکس اس طرف زیادہ ہونا چاہیے نا, پلاننگ کی طرف. اگریڈ, آئی ایگری, آئی ایم ایگزیکٹلی, میں بول ہی رہا ہوں. میری آرگیومنٹ ہی پہلے دن سے یہ ہے کہ لوگ ڈسکشن کو غلط جگہ لے کے جا رہے ہیں. ڈسکشن یہ ہونی چاہیے کہ بھائی یہ تو فیوچر کی چیزوں کو سیدھا کیا جا رہا ہے. ہاں, یہ آرگیومنٹ لوگ کر سکتے ہیں آ کے کہ جو خالی جگہوں پہ آپ لینے کے لیے جا رہے ہیں وہ تو ابھی خالی جگہ ہے, آج وہ ہمارے کھیت ہیں, کیا ہوگا, پیسے ملیں گے کہ نہیں؟ پیسے آپ کو وہی ملیں گے جو آپ کے ڈسٹرکٹ
प्राइस असेसमेंट की कई मार्केट का रेट निकाल के पे किया जाता है। फिरदौस मार्केट का 4 कनाल हमने भी एक्वायर किया, ऐसे ही किया, सेक्शन 4 किया, सर्वे हुआ, रेट निकाला, 2 महीने लग गए उस क्वारी के बीच में हमें, और फिर उनको पे किया। वो भी एक डिले था एक्चुअली हमारा, 2.5 महीने बल्कि लग गए थे उसमें। बिल्कुल ऐसे ही है। सो दिस इज हाउ इट्स गोना हैपन, ऐसे ही चलेगा। यहाँ पे इर्द गिर्द वाली आबादियों को पानी की वजह से नुकसान भी हो सकता है, ये भी बात उनकी जान को खतरा है, नुकसान नहीं हो सकता, सैलाब आ सकता है, बिल्कुल वहां पे सैलाब आ सकता है बकायदगी से, अगर बारिश आ जाए। कोई इंडिया ने अपना पानी छोड़ दिया, ये है ही उसके लिए। इसके बीच में जो लेक बनाने का कॉन्सेप्ट है, ये जो बराजिस की बातें हो रही हैं, ये क्या है? बिल्कुल जैसे ही वो बनेगा तो आपकी सारी लेक को चैनलाइज कर दिया जाएगा और पानी के रुकाव को यहाँ जाने से रोक के आगे की तरफ निकालने का चांस दे दिया जाएगा। तो इर्द गिर्द की आबादी प्रोटेक्ट हो जाएगी। एक छोटा सा बंद बनता है ना, छोटा सा बंद, उसके पीछे आबादी आ जाती है फटाफट। सही, इलीगल आती है बट आ जाती है फटाफट, ठीक है ना? ये छोड़ेंगे पुरानी गवर्नमेंट ने कभी उनको देखा कि नहीं देखा। हमारी आज तो रिस्पॉन्सिबिलिटी उनके बारे में सोचना, तो गवर्नमेंट है ना। अगर आवाम के बारे में नहीं सोचना तो गवर्नमेंट किस काम की? बिल्कुल ऐसा ही है। खैर, अब जो लोग एहतजाज कर रहे हैं उनका फाइनली कोई हल निकाला गया है? क्योंकि बारहा लोग बाहर आ जाएंगे, एहतजाज करेंगे, रोएंगे कि हमारे साथ जी इस तरह से हमारी ज़मीनें जो हैं वो हड़प की जा रही हैं, कुछ बताया भी नहीं जा रहा, हमारा कोई परेशानी हाल नहीं। इंडियन को बैठ के बात तो उनके साथ करनी है ना। जाहिर सी बात है। ऐसा हो सकता है कि गवर्नमेंट जाके किसी की जमीन हड़प ले? गवर्नमेंट का काम हड़पना नहीं है, वो कब्जा माफियाज का काम होता है। गवर्नमेंट इज नॉट अ माफिया, गवर्नमेंट इज अ गवर्नमेंट जो लोगों की बेहतरी का सोचती है। हाँ, मैं आपको ये कसम खा के नहीं कह सकता कि इसमें कुछ लोग ऐसे नहीं होंगे जिनको तंगी ना आए, क्योंकि जब आप एक बड़ा इंटरेस्ट देख रहे हैं जहाँ करोड़ों लोगों की बात देख रहे हैं, तो वहां हो सकता है कि 1000-1500 बंदा मिसप्लेस हो रहा हो, लेकिन मुतबादिल भी तो अच्छा निकालना है ना। बिल्कुल बनाया हुआ है प्लान के अंदर, ये भी शामिल है कि अगर किसी बंदे को हटाना है कि दूसरी जगह पे लेके जाना है तो उनको क्या देना है, कितना प्रीमियम देना है, किस तरह से देना है, कैसे सेट करना है। लेकिन अगेन ये सारी बातें फिजिबिलिटी की प्लानिंग में, ग्राउंड में और फिजिबिलिटी में, खुद एक कारोबारी आदमी जब दोनों को मिलाया जाता है ना तो चेंजेस आते हैं। अच्छा, इस सब में अब लोगों को एतमाद में लेना बहुत ज्यादा बिल्कुल जरूरी है। ऑलरेडी लोग परेशान हैं, उनको एतमाद में लेना, उनको बिठा के सारी चीजें डिटेल में बताना, तो इसके लिए कोई प्लान किया इसके लिए प्लान अब ये कर रहे हैं। मुझे अभी थोड़े दिन पहले एक्चुअली खान साहब लोगों ने मुकर्रर किया कि आप एज अ स्पोक्स पर्सन रावी के आ जाएं। शायद उसकी रीजन ये थी कि पहले 6 महीने LDS प्रोजेक्ट को देख रहा था, अब ये प्रोजेक्ट रूडा के पास चला गया, तो इन्फॉर्मेशन पॉइंट से मेरे पास कुछ इन्फॉर्मेशन उसकी होती है। सही। तो पॉइंट ये है कि अब जो डिस्कशन हम कर रहे हैं वो ये है कि अपने सियासी लोगों को बिठा के पहले पूरी ब्रीफिंग दे के समझाएं कि प्रोजेक्ट है क्या। हमारे भी तो इलाके में सियासतदान बैठे, हमारे भी तो वोटर बैठे ना, PTI के भी, तो उनको भी तो हमने कॉन्फिडेंस में लेना ही है। तो वो लोग हो, नून का वोटर हो, किसी भी पार्टी का वोटर हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। इस वक्त गवर्नमेंट के लिए वो आम आवाम है और हमने आवाम के साथ जाती नहीं करनी, इसलिए हम बिठाएंगे भी, हम समझाएंगे भी, उसके पूरे प्लान से चलेंगे। अभी मैं हफ्ता पहले होना भी यही चाहिए कि आवाम के बारे में आप फर्स्ट प्रायोरिटी रखें, सोचें उनका। खैर, आलूदगी उस इलाके की अगर मैं स्पेशली बात करूं बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है, बेहंगम ट्रैफिक, बहुत सारे मसाइल हैं, इनको ख़त्म करने की तरफ कोई स्टेप? मेरे ख्याल में आपने वो बता दिया प्रॉब्लम जिसकी वजह से ये किया जा रहा है। बिल्कुल, तो वो मसला वैसे ही हल हो जाएगा जब अब ये काम सीधे तरीके से करेंगे। इसके लिए तो बड़ा इंतजार करना पड़ेगा। क्यों इंतजार आपको करना पड़ेगा? साथ साथ हम इलाके में काम शुरू करेंगे, आपको नजर आएगा रोडों के नेटवर्क सीधे हो गए। रोडों के नेटवर्क सीधे होंगे तो अगली रोडों की जो आर्टरीज निकलती हैं उनकी आसानियां पैदा हो जाएंगी। जब इस वक्त पे बेहंगम सी ग्रोथ चल रही है, उसमें कोई पार्क्स नहीं बनाए जा रहे, इसके अंदर 60 लाख पौधे लगाने, 1700 एकड़ का फॉरेस्ट का इलाका है, इको सिटी रखी हुई है जहाँ पे उन लोगों के ऑर्चर्ड फार्म्स या चीजें हैं उनको उसी के अंदर जम कर लिया जाएगा। तो आप उसकी एक नेचुरल ब्यूटी को भी इंश्योर करेंगे, और जितनी उस एरिया के अंदर बैठी हुई आपकी हिस्टोरिक चीजें, कामरान की बारादरी है, इन सबको हम लोग मेंटेन करेंगे। बल्कि ये तो आपके यूनिक फीचर्स बन जाएंगे, टूरिस्ट अट्रैक्शन बन जाएंगे। तो आप ये सोचेंगे छोटे कारोबार भी कितने चलेंगे इसकी वजह से, जो टूरिस्ट से लिंक किया है, गाइड्स होते हैं, छोटा स्टॉल वाला बैठा होता है, ये सारी चीजें आपको नजर आती हैं। ये नया शहर बहुत जबरदस्त बनने वाला है। मैसेज क्या देना चाहेंगे देखने वालों को? देखने वालों को मैं ये बोलना चाहूंगा कि प्लीज इस बात का भरोसा करें, ये गवर्नमेंट है, आपकी दुश्मन नहीं है, आपकी दोस्त है। आपसे पूछे बगैर आपके साथ ज्यादती करने की कोई हिम्मत नहीं कर सकता, और ना ज्यादती आपके साथ कोई करेगा तो होने देंगे। हम यहाँ आप लोगों के लिए बैठे हैं, आप लोगों ने ही बिठाया और हम आपके लिए मसले हल कर रहे हैं। तो खुदारा ये बिल्कुल अजीब अजीब से लोग जिनकी अपनी सियासत कभी कहीं चली नहीं है, चमकाने के लिए इन्वॉल्व हो गए इस काम में, इनकी बातों में। अच्छा, अगर आपने लोगों की बात की है तो लोग कहते हैं कि जी LDA में शिकायत जो है वो बहुत लंबी लंबी, क्योंकि ये जाते जाते मुझे एकदम से आया, बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी शिकायत जल्दी उस पर कोई नजरसानी नहीं होती, तो इसके लिए लोगों को प्रॉपर हल बता दे, क्या करें? 3 चीजें हमने शुरू की हुई LDA में रेगुलर बेस पे। मैंने आपके प्रोग्राम में बहुत पहले आके बात बोली थी, एक मरतबा कानून बदल दिए जी। हम लोग एज ए ह्यूमन में अपनी भी ये बात कर रहा हूँ, मुझे हमेशा और चाहिए होता है, अगर मैं दे दूंगा तो बोलूंगा आप नहीं, अब ये दो मुझे। इंशाल्लाह हम सारे यही चाहते हैं कि हर बंदा
तारे मांगे और तारे ले भी ले, लेकिन वहाँ पहुँचने के लिए कुछ वक्त लगता है। जिस कदम पे हम चल रहे हैं, हमने कानूनों में इतनी आसानियां पैदा कर दी हैं कि बहुत से प्रोसेस ही खत्म हो गए। तो रिश्वत किस चीज़ की और तंग किस चीज़ का। दूसरा, हमने वन विंडो पे अपनी बहुत जोर का आजकल अटैक लॉन्च किया हुआ है। इस हद तक लॉन्च किया हुआ है कि अब हम लोगों को सस्पेंड करना शुरू कर देंगे जो टाइम पे काम नहीं करेगा। हमने यहाँ पे ये भी इजाजत दे दी है लाहौर शहर में कि पहले सिर्फ 3 आर्किटेक्ट होते थे जो लाहौर में आपका नक्शा LDA का अप्रूव कर सकते थे। अब कोई भी PCAT का रजिस्टर करवा सकता है, तो आपका एक मसला हल हो गया ना। इसी तरह से घरों के नक्शे 30 दिन में नहीं होता, खुद ही बना ले। चलें जी, कोशिश तो ये की जा रही है LDA की जानिब से कि लोगों के भरपूर मसाइल जो हैं उनको हल किया जाए। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। नाज़रीन, हम लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे और प्रोग्राम के इस हिस्से में हम आपको बताने वाले हैं, बहुत सारे लोग बैली फैट की वजह से परेशान नजर आते हैं। घर में होम रेमेडीज़ बहुत ज़्यादा हम देखते हैं जी, फलां कहवा बनाया जा रहा है, फलां कहवा बनाया जा रहा है, लेकिन इसका प्रॉपर हल एक्सरसाइज से कैसे मुमकिन है? घर में रह के आप कौन सी एक्सरसाइज कर सकते हैं, आसान अपनी ज़िंदगी को बना सकते हैं, जो चीज़ें आपके घर में, क्योंकि अब मोस्ट प्रोबेबली जिम भी आपके बंद होने जा रहे हैं, तो घर में एक्सरसाइज आपको बैली फैट कम करने के लिए कौन सी जो है वो इफेक्टिव है, ये हमें बताएंगे। हमारे साथ रहमान मौजूद है, फिटनेस एक्सपर्ट। अस्सलाम वालेकुम रहमान, क्या बताने वाले हैं आज नाज़रीन को आप? जी वालेकुम सलाम, थैंक यू सो मच। और बहुत अच्छा एक टॉपिक आपने चूज किया और बड़ा कॉमन है, जिसकी वजह से बहुत सारी बीमारियां हैं। कोविड-19 में वैसे भी जो है हमें अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए, इम्यूनिटी को बेस्ट करना चाहिए ताकि प्रॉपरली बॉडी वर्क करे। अब सवाल ये है कि एक्सरसाइज कौन सी इजी एक्सरसाइजेज हैं जो बेली फैट को काम करें, क्योंकि मोस्टली सवाल यही आते हैं इस शो के थ्रू भी कि सर कोई इजी एक्सरसाइजेज बताएं कि जिसकी वजह से एब्डोमिनल कम हो जाए। लेकिन उनमें कुछ टेक्निक्स हैं, उसको करना कैसे, और कंपल्सरी एक्सरसाइजेज है उनको हमने कैसे परफॉर्म करना है विदाउट एनी मिस्टेक। सिंपल इजी एक्सरसाइजेज है। सिंपल, आपको एक स्ट्रेट बार चाहिए, कोई भी आप बार ले सकते हैं, कोई भी पाइप आप ले सकते हैं। उसमें फर्स्ट एक्सरसाइज आपने करना है ताकि बॉडी थोड़ी सी स्ट्रेच हो जाए। स्ट्रेट एंड स्ट्रिप ग्रिप करके राइट टू लेफ्ट आपने मूव करना है। 10 रैप ईच साइड आपने मूव करना है। इससे बॉडी वार्म हो जाएगी, आपके रिब्स, ओब्लिक्स मसल, चेस्ट, शोल्डर जो है ना स्ट्रेच हो जाएंगे और प्रॉपर्ली ब्लड सर्कुलेशन हो जाएगी। सेकंड एक्सरसाइज बहुत से लोगों ने ये देखी हुई है, लेकिन इसमें टेक्निक है जिससे ओब्लिक्स लव हैंडल्स कम होते हैं, शेप अप होते हैं। स्ट्रेट आप इसको बैक नेक पे रख लें, आर्म स्ट्रेट एंड स्टिफ कर लें, पाँव जो है नॉर्मली स्ट्रेट एंड स्टिफ, कोर आपका टाइट होना चाहिए, ये लूज नहीं होना चाहिए। होता यह है कि नॉर्मली वो बेली को बिल्कुल लूज छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम होती है और इफेक्टिव नहीं नजर आती। स्ट्रेट एंड स्टिफ एंड मूव, ब्रीथ आउट, मूव, ब्रीथ आउट। एक रिदम से नहीं आपने करते जाना। जब आप ब्रीथ आउट करते हैं तो ये मसल स्टिफ हो जाता है, कंसंट्रेशन आपका डायरेक्ट यहाँ पे होता है, मीन्स कि आप साइड्स को हिट कर रहे हो। ये सिंपल इजी एक्सरसाइजेज है। 15 रैप्स आपने ईच साइड करने हैं, लाइक दिस, 1 2 3 15 मीन्स ईच साइड से 15, 30 बनेंगे। अगर 15 वैसे करेंगे तो 7.5 बनेंगे, तो वो तो बहुत कम है। उसके बाद एक्सरसाइज सिंपल वेट, अब तो इजी सबके पास है, अगर नहीं तो पानी की बॉटल्स आप ले सकते हैं। ये भी आपके ट्राइसेप, बाइसेप, शोल्डर, ओब्लिक, बेली फैट के लिए है। कंपाउंड मसल एक्सरसाइज है। स्ट्रेट एंड पोजीशन में डंबल्स को या बॉटल को आप ग्रिप कर लें। देन राइट टू लेफ्ट मूव में जाना है। अभी मैं स्लो डेमो में बताऊंगा। 1 2 3 और हाँ, सबसे जरूरी बात, इसको कोई भी कर सकता है, मेल और फीमेल। और ये एक्सरसाइजेज ऐसी कि जिसमें इंजरीज के चांसेस नहीं कि आपको बहुत ज्यादा इंस्ट्रक्शन की जरूरत है। सिंपल, कंपल्सरी, इजी एक्सरसाइज है। 1 2 3 4 5 6 15 रैप्स ईच साइड और 3 सेट्स करने हैं 1 मिनट की ब्रेक का गैप लेके। इससे कम नहीं आपने करने। इसके बाद क्योंकि ये सारी इफेक्टिव एक्सरसाइजेस हम अपने क्लाइंट्स को भी बताते हैं, चैनल्स के थ्रू भी बताते हैं कि इसको ऐसे परफॉर्म करना है। सिंपल, घर में कहीं भी कर सकते हैं। सिर्फ 2 चीजों की जरूरत है, एक तो आपका स्ट्रेट बार और डंबल केजी 2 केजी का। अगर वो नहीं तो पानी की बॉटल ले सकते हैं। तो
डंबल्स को ग्रिप कर लेना है, सेंटर से नहीं, राइट एंड लेफ्ट से ग्रिप, एंड राइट टू लेफ्ट मूव, शोल्डर आपके लाइट से बेंड हो, एल्बो आपकी बेंड हो, देन मूव। वाह। अब इस मूवमेंट में देखेंगे मेरा ट्राइसेप मसल्स, रिब्स एरिया, स्कैपुला बोन और ओब्लिक ये सभी स्ट्रेच होंगे। 2 3 4 5। आपका मसल कंसंट्रेशन होना चाहिए। और एक और ख्याल रखना, आपने इधर उधर नहीं देखना, आपका ध्यान आपके किस मसल पे हिट कर रहे हैं वो होना चाहिए। यानी फोकस्ड होने की जरूरत है। रहमान, थैंक यू सो मच, बहुत जबरदस्त आपने एक्सरसाइजेस हमारे साथ शेयर की हैं। आई होप जो लोग देख रहे हैं घर में किस तरह से वो अपना फैट जो कि गैर जरूरी वो कम करना चाह रहे हैं, ये एक्सरसाइजेस रहमान ने जो शेयर की हैं वो आप जरूर कर सकते हैं। और अपना जो सबसे बड़ा मसला इस टाइम हम देखते हैं लोग परेशान रहते हैं, वो मसला आपका हल हो जाएगा, लेकिन आपको इसके लिए एक्सरसाइज करनी है, टाइम निकालना है। इसके साथ ही हमारा टाइम तो खत्म हो गया है, इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।